म्यूट कर लें, आप सब लोग अपना म्यूट कर लें। जी दिख रही है स्क्रीन आप लोगों को अब? जी ठीक है, तो आज का टॉपिक है हमारा अश्वारा सालिक का। किसका है? अश्वारा सालिक का। यहाँ पर देखें अश्वारा सालिक, इसके माना पूरा हम देखेंगे, मुझे ओवरऑल बताने की जरूरत नहीं है, सब हम एक एक लफ्ज एक एक इबारत देखने की कोशिश करेंगे। तो मोटे तौर पे सालिक के मतलब होते हैं चोर लोगों के, मतलब वो लोग जो चोर हैं। सालूक के माना क्या है? अक्सर बच्चे फंस जाते हैं, बहुत सुनते हैं सालूक सालूक, उसकी जमा सालिक। तो इसके माना क्या है? तो हम यहाँ पर देखेंगे कि सालिक के माना, सालूक इसके माना होते हैं चोर, लिस्सुन के माना। ठीक है, लिस्सुन के माना। तो आप देखें सबसे पहले यहाँ पर पहली इबारत क्या है? सालिक इस्मो जमअन व मुफरदहु सालूक। तो सालूक ये आपका वाहिद है और सालूक इसकी जमा है। युतलक़ु अला जमाअत मिनल अरब फी अस्र मा क़बल अल इस्लाम। चुनांचे ये जाहिलियत में एक ऐसी जमात पर, चुनांचे सालूक का ज़माना क्या है? सालूक किस ज़माने में पाए जाते थे? सालिक किस ज़माने में पाए जाते थे? तो ये आपके ज़माने जाहिलियत में पाए जाते थे। ठीक है, युतलक़ु अला जमाअत मिनल अरब फी अस्र मा क़बल अल इस्लाम, तो ये आपके जाहिलियत में पाए जाते थे। ठीक है, व अतलक़ु हरकतहुम फिल जज़ीरतिल अरबिय्या। ठीक है, और इस तरीके की जो चीजें हैं, मतलब ये सालूक वगैरह चोर वगैरह रहा करते थे, तो ये जजीरे अरबिया में ये लोग रहा करते थे। कोई एक इलाका था, वहां जाकर जो असल जहां पर अच्छे लोग बसते थे, जहां पर शहर और गांव के जो अशराफ लोग बसते थे, उनको छोड़ के ये चले जाते थे, जंगलों में बसते थे, और वहां पर आने वाले जाने वाले जो लोग होते थे उनको लूटते थे। ऐसे लोगों में से कुछ लोगों ने शायरी भी अच्छी की है, ऐसे लोगों में से कुछ लोगों ने शायरी अच्छी की है, उन्हीं लोगों को हम पढ़ेंगे। और वो कौन है? वो तीन लोग हैं आपके जो हमारे सिलेबस के अंदर, बाकी काफी हैं लेकिन हमारे सिलेबस के अंदर एक तो ताबता शर्रा है, एक शनफरा है, और इसी तरीके से उर्वा बिन बर्द हैं। इन तीनों को पढ़ेंगे। इन लोगों की तीनों की शायरी काफी बेहतरीन है और इसको भी हम डिटेल में देखने की कोशिश करेंगे। दूसरी लाइन में देखें, व मुअदम अफराद हाज़िहिल जमाअ मिन अश्शुआरा अल मुजीदीन व क़साइदुहुम तुअद्दु मिन उयून अश-शि'r अल अरबी। चुनांचे इस जमात के जो अक्सर अफराद हैं वो काफी अच्छी अच्छी शायरी करने वाले हैं। इस जमात के जो अक्सर अफराद हैं वो काफी अच्छी अच्छी शायरी करने वाले हैं। शुआरा अल मुजीदीन मतलब काफी अच्छी अच्छी शायरी करने वाले हैं। व क़साइदुहुम, और उनके जो अशार हैं वो अरबी शेर के काफी बेहतरीन शायरी में से समझे जाते हैं। ठीक है, जो तीनों बंदे हैं, तीनों को हम देखेंगे कि उनकी शायरी को कहीं ना कहीं जो मसादिर की किताबें हैं उनमें जगह दी गई है। और इसी तरीके से एक तो हैं शनफरा, जिनके तो लामियतुल अरब जिनको कहा गया, मतलब अरब का लामिया, लामिया में सबसे मशहूर अगर कोई है तो आपका शनफरा का है, उसको हम देखेंगे। ठीक है, यहाँ पर दूसरे उसमें देखें, हद्दद दुक्तूर शौकी ज़ैफ। शौकी ज़ैफ ने अपनी किताब असर जाहिली वाली जो सिलसिला है उनका, शौकी ज़ैफ नहीं है हमारे, यूनिट 4 में इनको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह डिटेल में। तो इनका सिलसिला है तारीखुल अदब अरबी के मुतालिक सिलसिला है, असर जाहिली, असर इस्लामी, असर अब्बासी, असर इस तरीके से, और इसी तरीके से मिस्र, असर हदीस, इन्होंने काफी अच्छी शायरी की है। ठीक है, काफी अच्छी इन्होंने काफी मतलब इस जमाने पे इन्होंने तारीखुल अदब अरबी लिखी है। तो सालूक का माना लिखते हैं बेअन्नहु अल फकीर। सालूक के माना क्या है? वो फकीर है। अल्लज़ी ला यमलिकुल माल अल्लज़ी युसाइदुहु अलल ऐशी व तहम्मुल आबाइल हयात, कि जो जिसके पास माल नहीं है, ठीक है, जिसके पास माल नहीं है, जिस माल के जरिया वो जिंदगी गुजार सके, इसी तरीके से जिंदगी के जो और भी मसाइल हैं उनका उनका बोझ उठा सके। ठीक है, तहम्मुल आबाइल हयात, जिंदगी की और भी दीगर जरूरियात हैं उनको उठाने के लिए उनके पास उतना माल नहीं होता है। असल सालूक का माना ये है, चोर के माने में नहीं, असल असल। ठीक है, किसने कहा? ये शौकी ज़ैफ बयान कर रहे हैं। असल माना यह है कि फकीर के माने में है बेचारे की वो अपना पाल नहीं सकता है, अपनी जिंदगी को आगे नहीं चला सकता है। मुअक्किदन, फिर बाद में इन्होंने कहा कि अन्न हाज़िहि लफ्ज़त तजावज़त दलालतुहा लुग़विय्यतु। ठीक है, चुनांचे लेकिन इसके जो माने हैं वो बढ़ गए, इसके माने आगे चले गए। वो क्या, किस माने में? कि एक तो कुत्ताए तुरुक, जो लूटने वाले हैं, ठीक है, जो लूट खसूट करने वाले हैं, लोगों जो रास्ते में लोगों का माल चोरी करने वाले हैं। अल्लज़ीना यक़ूमूना बिअमलियात अस्सल्ब वन्नहब, जो लोगों की चोरी और लोगों का लूट करते हैं, लूटने वाले लोग हैं, उस पर इसका इस्तेमाल किया गया। ठीक है,
تو اصل تو یہ ہے کہ فقیر کے معنی میں ہے سالوب، اصل یہ ہے فقیر کے معنی میں ہے، لیکن اس کا جو وائڈلی استعمال ہونے لگا وہ اس معنی میں استعمال ہونے لگا کہ یہ لوٹنے والے، چوری کرنے والے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر لاسٹ والی آپ سلائڈ دیکھیں، امتحان الصعالیق کو غزو القبائل، چنانچہ جو چور ہیں انہوں نے کیا پیشہ اختیار کر لیا، انہوں نے یہ کیا کرنے لگے، غزو القبائل، یہ قبائل کے حملہ کرتے، بقصد الاخذ من الاغنیاء، چنانچہ مالداروں سے کچھ لینے کے لیے، مالداروں سے ہڑپنے کے لیے، وَعِطَاءِ الْمَمْدُودِينَ وَالْفُقَرَاء، چنانچہ یہ کیوں چوری کرتے تھے، جو مالدار لوگ ہیں ان سے لینے کے لیے، ہم تم سے لیں گے، اور جو اسی طریقے سے جن کو پھینک دیا گیا، مطلب جن کے قبیلے والوں نے ان کو نکال دیا ہے، خلعاء ہیں، ممبودین ہیں، ٹھیک ہے، جن کے قبیلے والوں نے ان کو نکال دیا، اپنے سے الگ کر دیا ہے۔ ابھی آئیں گی قسمیں کہ شعراء صعالیق کس کس طریقے کے ہوتے ہیں، صعالیق جو ہیں ان کی کتنی قسمیں ہیں، یا فقراء ہیں تو مالداروں سے چھین کے فقراء میں بانٹنا، یہ ان کا مقصد ہوا کرتا تھا، ٹھیک ہے، یہ ان کا مقصد یہاں پر ہوا کرتا تھا۔ پھر اس کے بعد اگلی سلائیڈ میں ہم کو پتہ چلے گا کہ وہ شعراء صعالیق کی کون کون سی قسمیں ہیں۔ تو آپ سب سے پہلے دیکھیں، یمکن تقسیم الصعالیق، تقسیم الصعالیق، تو چوروں کو بانٹنا، ہم بانٹ سکتے ہیں، چوروں کو ہم بانٹ سکتے ہیں 3 قسموں میں۔ کتنی قسموں میں؟ 3 قسموں میں۔ اس کو اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کریے گا، یہ 3 قسمیں کون کون سی ہیں۔ سب سے پہلی قسم ہے فیۃ الخلعاء، فیۃ الخلعاء الشذاذ وهم الذین، چنانچہ پہلی قسم ان لوگوں کی ہے فیۃ الخلعاء الشذاذ، وہ الگ تھلگ ہونے والے یا کیے جانے والے، ٹھیک ہے، جن کو سیپریٹڈ، جن کو الگ کر دیا گیا، ٹھیک ہے، جن کو نکال دیا گیا، فیۃ الخلعاء، جن کو خلا جانتے ہیں نا، بی بی خلا لیتی ہے اپنے شوہر سے، تو وہی خلعاء، تو جن کو الگ کر دیا گیا، ٹھیک ہے، جو الگ ہو گئے، وہم الذین، اب یہ کون ہے، تو پہلا کیا ہوا، فیۃ الخلعاء الشذاذ، وہم الذین خلعتہم قبائلہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے قبیلوں نے ان کو اپنے سے الگ کر دیا، خلعتہم قبائلہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کو ان کے قبیلوں نے اپنے سے الگ کر دیا، بسبب اعمالہم التی لا تتوافق مع اعراف القبائل، اور اس کی وجہ کیا تھی، کیونکہ یہ لوگ، ان کے اخلاق اچھے نہیں تھے، ان کے کریکٹر اچھے نہیں تھے، ان کی کردار اچھے نہیں تھے، ان کے اعمال اچھے نہیں تھے، جس کی وجہ سے ان کے قبیلے والوں نے کہا بھائی صاحب تمہارے اعمال ایسے ہیں، تم تو چوری چواری یہ ساری الٹے سیدھے کام کرتے ہو، تو ہم سے جاؤ، تم جاؤ یہاں سے، تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے ہمارے قبیلے میں، تو ان کو بھگا دیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، بسبب اعمالہم التی لا تتوافق مع اعراف القبائل التی ينتمون الیہا، چنانچہ جن قبائل کے وہ تعلق رکھتے تھے، جن قبائل سے وہ تھے، جن قبائل سے تھے، ان کے انداز کے مطابق ان کے اعمال اچھے نہیں تھے، جس کی وجہ سے قبیلے والوں نے ان کو الگ کر دیا۔ یہ نام دیکھیں، حاجز الازدی، قیس الحدادیہ والبراس ابن قیس الکنانی، ان میں سے کوئی مشہور نہیں ہے، حالانکہ حاجز الازدی کا تھوڑا نام آتا ہے، لیکن شاعری کے حساب سے بہت زیادہ ان میں سے کوئی نہیں ہے۔ تو خلعاء یہ کن میں سے ہوئے، خلعاء الشذاذ میں سے، جن کے گندے اعمال کی وجہ سے، جن کے برے اعمال کی وجہ سے ان کے قبیلے والوں نے ان کو الگ کر دیا، ٹھیک ہے، ان کے قبیلے والوں نے ان کو الگ کر دیا۔ یہ ہوئی آپ کی صعالیق کی چوروں کی ایک قسم، یہ کیا ہوئی، چوروں کی ایک قسم ہوئی۔ پھر اس کے بعد دوسری قسم ہم دیکھتے ہیں، دوسری قسم ہم یہاں پر دیکھتے ہیں وفیت ابناء الحبشیات السود، دوسری قسم وہ ہے، وہ بیٹے ہیں کالی کلوٹی لونڈیوں کے، حبشیات السود، کالی کلوٹی لونڈیوں کی، جو کالی کلوٹی لونڈیاں تھیں ان کے بیٹے ہیں۔ جیسے ہم نے ابھی کس کے بارے میں پڑھا، انطرا بن شداد کے بارے میں، تو انطرا بن شداد بھی جا سکتے تھے چھوڑ کے، لیکن وہ نہیں گئے، ٹھیک ہے، ان کے باپ اپنی طرف نسبت نہیں کر رہے ہیں، تو ہوتا کیا تھا کہ لونڈیوں کا زمانہ تھا، لونڈیاں تھیں، ٹھیک ہے، تو ان سے جب ان کے بچے پیدا ہوتے تھے تو ان کو بھگا دیا کرتے تھے، ہم اپنی نسبت، تمہاری نسبت جو ہے ہم اپنی طرف نہیں کریں گے، ہم نہیں کہیں گے تم ہمارے بیٹے ہو، یا تم نہیں کہہ سکتے ہمارے باپ، ہم تمہارے باپ ہیں، تو بھاگ جاؤ یہاں سے، ان کو بھگا دیا کرتے تھے۔ وفیت ابناء الحبشیات السود، چنانچہ جو کالی کلوٹی لونڈیاں ہوا کرتی تھی، ان کے بیٹے، ممن نبذہم آباؤہم، ان کے باپوں نے جو ان کو پھینک دیا، جاؤ ہمارے طرف تمہاری کوئی نسبت نہیں ہے، ولم یلحقوہ بانسابہم، اور اپنے سے نہیں ملایا، تو اس طریقے کے کون ہیں، سلیک بن سلکہ ہیں، سلیک بن سلکہ ہیں، اسی طریقے سے تابت اشرہ ہیں، اسی طریقے سے شنفرہ ہیں، یہ یاد رکھنا، تابت اشرہ، شنفرہ، سلیک، یہ بھی سلیک بھی کافی مشہور ہے، تو گویا کہ مشہور والے کس میں آتے ہیں، جو کہ کالی کلوٹی لونڈیوں کے بیٹے ہیں، کالی کلوٹی لونڈیوں کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے۔
फिर उसके बाद तीसरी किस्म किन लोगों की है, हम तीसरी किस्म उन लोगों की देखेंगे यहाँ पर। तीसरी किस्म वफ़ियतुन इहतरफतिस सालकता, ठीक है, तीसरी किस्म उन लोगों की है जिन्होंने सालका यानी चोरी को, सालका माने चोरी, अभी आएगा शायरी में भी आएगा कि ऐसा तसल्लुक, ठीक है, यानी मतलब वो चोरी चकारी को अपने शायरी के अंदर बयान करते हैं। क्या करते हैं? चोरी चकारी और इन सारी चीजों को अपनी शायरी के अंदर बयान करते हैं। तो इन्होंने चोरी को अपना पेशा बना लिया। क्या पेशा? अपनी चॉइस से बनाया। किससे बनाया? अपनी चॉइस से बनाया। वहव्वलतहा इला मा यफूकुल फरीसिया, चुनांचे उन्होंने उसको एक ऐसे प्रोफेशन में बदल दिया, या उसको इतनी अजमत दी, इस अंदाज में करने लगे कि वो बहादुरी से भी उसको अच्छा समझे जाने लगा। क्या समझे जाने लगा? उसको बहादुरी से भी अच्छा समझे जाने लगा, क्योंकि उसके जरिया वो कुछ पॉजिटिव काम करते थे, कुछ मुस्बत काम करते थे, कुछ अच्छे काम करते थे उस सालका के जरिया, जिसको हम देखेंगे इंशाअल्लाह। तीसरे नंबर पे हम आज उर्वा बिन वर्द को पढ़ेंगे कि ये कितने अच्छे काम करते थे, और इनकी जो पर्सनालिटी है, इनकी शख्सियत तो मैं भी काफी मुतासिर हूँ। ठीक है, तो 3 तरीके के जो सालिक हुआ करते थे। नंबर 1 वो हैं जिनके कबाइल ने उनके बुरे अमाल की वजह से उनको निकाल दिया। नंबर 1 जिनके कबाइल ने उनके बुरे अमाल की वजह से निकाल दिया। दूसरे वो थे कि जिनकी जो आपकी काली कलूटी लौंडियां हुआ करती थी, हबशी लौंडियां हुआ करती थी, उनके बेटे थे, लेकिन उनके बापू ने उनको अपने साथ नहीं रखा, जिसकी वजह से उनको दूर जाना पड़ता था। फिर तीसरे वो हैं जिन्होंने आपका चोरी को पेशा बनाया कुछ अच्छे अखराज की सबब, ठीक है, कुछ पॉजिटिव चीजों को देखते हुए, कुछ पॉजिटिव रीजंस को अपने सामने रखते हुए उन्होंने नहीं अपनाया। ठीक है, उन्होंने नहीं अपनाया। फिर उसके बाद यहाँ पर देखें, मिन अशहर सालिक, मशहूर सालिक में से कौन कौन है? तो ताबत शर्रा हमारे सिलेबस में, शनफरा हमारे सिलेबस में, उर्वा बिन वर्द, ये तीनों तो हमारे सिलेबस में अभी पढ़ेंगे इनको। फिर उसके बाद सुलैक बिन सलका भी हैं, शहजाद अद्दब्बी भी हैं, अबू खिराश अल-हुदली भी हैं, अल हारिस बिन जालिम अल मुर्री हैं, तौबा बिन अल-हिमयर हैं, तौबा बिन अल-हिमयर हैं। ठीक है, तो इस चीज को आप अपने जहन में रखेंगे, इस चीज को आप अपने जहन में रखेंगे। क्लियर है? तो सालिक की यानी चोर लोगों की ये 3 किस्में होती हैं। 3 तरह के चोर जमाने जाहिलियत में पाए जाते थे। आप इनका जमाना भी याद रखेंगे, ये कब पाए जाते थे? आपके जमाने जाहिलियत में पाए जाते थे। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे ताबता शर्रा के बारे में। ताबता शर्रा के बारे में, अभी इनके नाम को ताबता शर्रा क्यों कहा गया, पूरी डिटेल आएगी। क्या आएगी? पूरी डिटेल आएगी, ताबता शर्रा इनको क्यों कहा गया। तो ये भी असरे जाहिली में एक शायर हैं। क्या हैं? असरे जाहिली के एक शायर हैं, वह हुआ इब्न उख्त शनफरा अशायर सालूक। चुनांचे दूसरे एक शायर हैं, शनफरा जो हैं, उनके ये भांजे हैं। तो ये रिश्ता याद रखेंगे, इस तरीके के सवाल भी बनते हैं। हुआ इब्न उख्त शनफरा अशायर सालूक, जो दूसरे चोर शायर हैं, उनके ये भांजे हैं। वह अहदुश्शुअरा सालिक फिल असरिल जाहिली, और खुद जो हैं ये ताबता शर्रा, ये खुद असरे जाहिली में सालूक चोर शुआरा में से हैं। खुद ताबता शर्रा जो है असरे जाहिली में चोर शुआरा में से हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आप दूसरी यहां पर देखें, वमिन अगरिबतिल अरब अस्सूद, चुनांचे ये अरब के काले कौओं में से इनको माना जाता है। अगरिबा मतलब बहुत काले कलूटे लोगों में से इनको माना जाता है। सेम बात किसके बारे में आई थी? अंतरा बिन शद्दाद के बारे में भी आई थी। ठीक है, अंतरा बिन शद्दाद के बारे में भी आई थी। अंतरा बिन शद्दाद को हालात ऐसे ही मिले थे कि वो भी कहीं ना कहीं सालूक में से बन सकते थे, लेकिन वो क्या ढीठ रहे, थोड़ा जमे रहे, नहीं मुझे अपने घर में ही रहना है, ठीक है, बाहर नहीं गए। इनकी तरह जा सकते थे वो, ठीक है, लेकिन वो नहीं गए। वमिन अगरिबतिल अरब सूद, क्योंकि वो भी जो है हबशियात, सूद काली कलूटी हबशी लौंडी के बेटे थे, अंतरा बिन शद्दाद। ठीक है, तो ताबत शर्रा के बारे में देखें, ये काले कलूटों में से इनको भी समझा जाता है। वाहद अबरज़ फुत्ताकिल अरब अल मशहूरीन, चुनांचे इनको मशहूर अरब के खुरेज लोगों में से समझा जाता है, मतलब किलर लोगों में से, मर्डर लोगों में से। जैसा कि ये वाला जुमला फुत्ताक किसके बारे में आया था? अम्र इब्न कुलसूम के बारे में ये वाला जुमला आया था। ठीक है, ये वाला वर्ड आया था कि फुत्ताक में से हैं, खुरेज लोगों में से हैं, कत्ल करने वाले लोगों में से हैं। ठीक है, तो ये आपका पहला हुआ। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर हम देखेंगे, दूसरे नंबर पर इनका नाम दिया हुआ है ताबत शर्रा। ताबत शर्रा इनका नाम है, ये तो लक़ब कह सकते हैं। ताबत शर्रा क्या है? ये लक़ब है। इनका नाम क्या है? साबित बिन जाबिर। साबित बिन जाबिर।
साबित बिन जाबिर, ये मामा भांजे, ये मामू और भांजे, ये भांजे हुए ताबत शर्रा, इस तरीके से शनफरा हुए मामू, दोनों का नाम साबित ही है, दोनों का नाम साबित ही है। बस फर्क यह है कि इनके बाप का नाम जाबिर है, इनके बाप का नाम जाबिर है, और शनफरा के बाप का नाम अवास है, जिसको औस अक्सर हम जनरली पढ़ते हैं, लेकिन हकीकत में अवास है, अवास। ठीक है, तो ये हुए साबित बिन जाबिर, जबकि शनफरा हो जाते हैं साबित बिन अल अवास, साबित बिन अल अवास। तो इस तरीके से याद रखेंगे कि इन दोनों के नाम बिल्कुल सेम है, साबित साबित, बस वो बाप का नाम अलग है। तो किस कबीले से ताल्लुक रखते हैं? ये आपके कबीले फहम से ताल्लुक रखते हैं। तो पहली चीज इनका नाम याद किया, फिर उसके बाद ये कबीले फहम से ताल्लुक रखते हैं, और तीनों ही जो है तकरीबन अलग अलग कबीले से। जी जी सर, मेरा एक फ्रेंड अप्रूवल पेंडिंग दिखा रहा है, तो उसको अप्रूव कर दीजिए, वो क्लास पे ज्वाइन नहीं हो पा रहा है। क्या नाम है उनका? जाहिरुद्दीन। ठीक ठीक। तो आप देखें ये किससे कबीले से ताल्लुक रखते हैं? ये आपके कबीले फहम से ताल्लुक रखते हैं। किससे ताल्लुक रखते हैं? आपके कबीले फहम से ताल्लुक रखते हैं। वह अहद शुअराइल जाहिलिया अस्साली, और ये भी आपके जो हैं जाहिलियत के चोर शुअराओं में से माने जाते हैं। वह अदाईहिम, और उसके अदाईहिम मतलब उसके रनर लोगों में से, बहुत तेज दौड़ने वाले लोगों में से, बहुत तेज दौड़ने वालों में से। अभी इनकी एक सिफत आएगी, शायद आप देखेंगे, अद्दा करके एक सिफत आएगी इनकी। वमिन अहले तहामा वल हिजाज, तो कबीला कौन सा था? कबीले फहम है, ये याद रखें, कबीले फहम है। यही छोटी छोटी चीजें होती हैं, इनको याद करें बस, फिर हमारा सब कुछ क्लियर हो जाता है। कुछ वाकयात होते हैं किसी की जिंदगी में। फिर उसके बाद ये रहते थे कहां थे? तो तहामा में रहते थे, बस ये याद कर लें, अहले तहामा और हिजाज। तो गोया कि तहामा इनके रहने की जगह क्या है? इनके रहने की जगह आपके हिजाज है। कबीले फहम से ताल्लुक रखते हैं, रहने की जगह हिजाज और तहामा है। ठीक है, उसके बाद चूंकि ये लोग हमले हमले करते थे, बिल्कुल चोरी चाकारी ये काम था इनका, तो अक्सर क्या होता था? कानत मुअदम इगाराती ही, ये सवाल बन चुका है शायद, मुझे पता है। कानत मुअदम इगाराती ही, इनके अक्सर हमले पता है कहां होते थे? अला बनी साहिला, बनी साहिला, कबीले हुदैल के बनी साहिला पर, और कबीले कनाना के बनी नफासा पर। ठीक है, दो कबीलों पर हमला करते थे। एक बनु हुदैल के साहिला पर, यहां पर देखें साहिला पर करते थे हमला, इसी तरीके से नफासा पर हमला करते थे, इन दो पर ये हमला करते थे। ठीक है, बनी साहिला किसके अंडर से आते हैं? बनु हुदैल के अंडर से आते हैं। नफासा किसके अंडर में आते हैं? ये कनाना के अंडर में आते हैं। तो इन दोनों पर वो हमला करते थे। क्या करते थे? इन दोनों पर ये आपका हमला करते थे। क्लियर है? ये समझ पाएंगे, इसको भी आप जहन में रखेंगे, ये वाला पॉइंट। बनी साहिला और बनी नफासा, इन दो कबीलों पर ये हमला करते थे। चुनांचे साहिला जो है आपके हुदैल से ताल्लुक रखते हैं, और आपका नफासा जो है कबीले कनाना से ताल्लुक रखते हैं। उसके बाद वरिसा ताबत शर्रा, चुनांचे ताबत शर्रा की माँ जो है वो एक कौन थी? हबशिया थी। कौन थी? हबशिया थी, जिनका नाम उमैमा था या अमीमा था। उमैमा याद करें, अच्छा रहेगा। क्या नाम था? उमैमा था। तो इन्होंने अपनी माँ से इन्होंने काला रंग हासिल किया, मतलब काला रंग थे, काले ये थे, चूंकि इनकी माँ काली थी। तो इनकी माँ जो है हबशिया थी, और कहीं कहीं पर यह भी कहा गया है, कहीं कुछ अकवाल में, कि इनकी माँ आजाद थी। इनकी माँ आजाद थी, ये अपने जहन में रखेंगे। ठीक है, तो इनकी माँ हबशिया थी, सही कौल तो यह है, लेकिन कहीं कहीं पर यह भी है कि इनकी माँ आजाद थी। ठीक है, उसके बाद आप अगली लाइन को देखें, उश्तो हिरा ताबत शर्रा बिसुरवत अदविही, चुनांचे जो ताबत शर्रा मशहूर हैं बिसुरअत अदविही, अपने तेज दौड़ने की वजह से, फास्ट रनिंग की वजह से काफी मशहूर हैं। वकान यग़ज़ू अला रिजलई, चुनांचे खुद अपने पांव पे चल के ये हमला करते थे। पांव पे चलने का मतलब, ये इस इबारत का मतलब ये है कि वो सवार होकर नहीं, घोड़े पे या इसी तरीके से ऊंट पे या किसी सवारी पे नहीं, खुद पैदल चल के अपने अकेले जाते थे, अकेले पैदल चल के जाते थे, हमला करते थे। दूना अन यस्ततिया अहदुन इदराकहु, कोई भी इनको पकड़ नहीं सकता था। घोड़े की जरूरत नहीं है इस बंदे को। ठीक है, कोई इनको पकड़ नहीं सकता था। वह लिहाका बिही, और इनको जाके छू नहीं सकता था। ठीक है, ये इनके दौड़ने के बारे में है। तो दौड़ने में सबसे ज्यादा मशहूर अगर कोई है तो ये बंदे हैं। ठीक है, वकानत लहू अल मक़दिरतु अला मुलाहक़त दिबा, चुनांचे इनके बारे में काफी मशहूर चीज है। एक बारे में आता है इनके बारे में कि कुछ लोग गए कि हमें बताएं ये सालूक के बारे में, ये चोर लोग क्या करते हैं, इनका क्या क्या रहता है। तो किसी ने कहा कि ताबत शर्रा ये करता है,
काफी लंबा कौल है, 3-4 लाइन का, जिसमें ये बात बताई गई थी, उन्होंने उनके कबीले वालों ने बताया था, वो तो इतनी तेज दौड़ता है, इतनी तेज दौड़ता है कि देखता है सामने, शायद हो सकता है इबारत आए तो इबारत को हम देखेंगे। तो वकानत लहुल मक़दिरतु अला मुलाहक़त दिबाई, चुनांचे जो हिरन वगैरह इनके सामने से अगर गुजरती ना और बहुत दूर होंगी तो उनको जाके पकड़ लेता था, हिरनों को पकड़ लेता था। इनको कुत्ता लगाने की, जैसे शिकार वाले कुत्ता करते हैं या और भी बहुत सारी चीजों से शिकार करते हैं कुत्ते के साथ, तो इनको उन सब की जरूरत नहीं थी, खुद जाके हिरन के पीछे भागकर वस्तियादिहा वाकलिहा उसको शिकार करते थे, उसको खा जाते थे। ठीक है, तो एक चीज हुई, दौड़ने में काफी मशहूर है, दौड़ने में काफी मशहूर है। मैं आपको बता रहा हूं ताबता शर्रा भी दौड़ने में मशहूर है। सामने वाले अभी एक बंदे आएंगे शनफरा, इनके मामू, वो भी दौड़ने में मशहूर है। कौन है? मामू इनके शनफरा, वो भी दौड़ने में मशहूर है। लेकिन आपको क्या याद करना है, दौड़ने में दोनों मशहूर हैं, लेकिन इनके दौड़ने के ताल्लुक से जो इनकी सिफातें बयान की हैं, जैसे क्या सिफात बयान की कि ये क्या करते थे, सामने से जा रही हैं हिरने, तो उनमें से जो अच्छी होती थी, जो मोटी होती थी, उसको चुनते थे कि इसको निपटाना है, इसको शिकार करना है, फिर उसके बाद उसको दौड़ते थे और कुछ ही देर में इसको पकड़ लेते थे। ये सिफत इनकी बयान की गई इनके दौड़ने के ताल्लुक से। एक सिफत इनकी ये भी बयान की गई, ला तुदरिकुहु, ठीक है, ला युदरिकुहु अहदुन, इनको कोई पकड़ नहीं सकता था, अयस्ततिया अहदुन इदराकहु, कोई पकड़ नहीं सकता था इनको। तो ये सिफत बयान की गई, क्या बयान की गई? सिफत बयान की गई। तो दौड़ने में तो दोनों माहिर हैं, ताबत शर्रा भी माहिर हैं, शनफरा भी माहिर हैं। देखिए शनफरी मेरी जुबान पे चढ़ा हुआ है, हालांकि राइट प्रोनाउंसिएशन शनफरा है, ठीक है। तो शनफरा भी माहिर हैं, शनफरा भी माहिर हैं, लेकिन आपको सिफत याद करना होगी, शनफरा की भी सिफत आएगी, मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। इसी तरीके से एक चीज हुई, दौड़ने में मशहूर है भाई साहब। फिर उसके बाद उश्तोहिरा बिकुव्वते समईही, ये अपने सुनने की वजह से भी मशहूर हैं। किसकी वजह से? अपनी हियरिंग एबिलिटी कह ले से, ठीक है, या सुनने की वजह से भी काफी मशहूर हैं। फकान यस्मउ वतअल खैल मिन मकान वईद, कहां पर घोड़े जा रहे हैं, घोड़े के चलनों की जो टप है उसको जो है घोड़े के चलने को सुन लिया करते थे। समझ रहे हैं? तो सुनने वाले भी काफी थे। चुनांचे इनके बारे में आया हाद समई, एक इबारत, एक जुमला देखें इस तरीके से कहीं यूज हो, हाद समई, ठीक है, हाद समई वल बसरी, तो इनकी आंख भी काफी अच्छी चलती थी, इनके कान भी काफी अच्छी काम करते थे, तो सुनाई और दिखाई इनको काफी अच्छे से देता था। फिर उसके बाद इस्मुहु साबित, नाम तो इनका साबित है, तो ताबत शर्रा क्यों बोलते हो भाई साहब? व ताबत शर्रा लक़बुन लुक़ब बिही, चुनांचे ताबत शर्रा तो लक़ब है, ताबत शर्रा तो लक़ब है। अब देखें इसके तीन इसकी इन्होंने माने बयान किए हैं, क्यों इनको ताबत शर्रा कहा गया। तीन इसकी वजूहात बयान की हैं कि क्यों इनको ताबत शर्रा का लक़ब दिया गया। ज़कर रुवात अन्नहु काना रआ कबशन कबीरन फी सहरा, चुनांचे कहते हैं कि इन्होंने सहरा में एक बहुत बड़ा मेंढा देखा, मतलब कोई जानवर देखा, हम कह सकते हैं भेड़ देखी, कबशन एक मेंढा देखा, मेंढा हालांकि एक खुदी जानवर है, ठीक है, तो कबशन एक बहुत बड़ा मेंढा देखा। फहतमलहु तहता इब्तिही, तो इन्होंने अपनी बगल में छुपा लिया। इब्त माने होता है बगल में, बगल जो होती है बगल में छुपा लिया। फजाल यबूल अलैहि, तो वो जो मेढा है या वो जो जानवर है वो इनकी बगल में उसने पेशाब कर दी, रास्ते में पेशाब करता रहा, पेशाब कर दी। फलम्मा करुबा मिनल हई, तो जब ये जानवर अपनी बगल में दबाए हुए ला रहे थे और उसके वो पेशाब करता रहा जानवर, फलम्मा करुबा मिनल हई, तो जब ये आपका जो है कबीले से करीब हुए, फकुला अलैहिल कब्शो, इतना पेशाब करने के बाद, इतना ठीक है वो पेशाब करता रहा तो इस पे भारी पड़ गया, कब तक इसको मैं अपनी बगल में दबाए रखूंगा। फलम यकुलहु रमिया बिही, ठीक है, तो उसने क्या किया, उसको फेंक दिया, फिर उसको फेंक दिया। फैदा हुवल गौल, तो वो मेढा जो है, जो मेंढा था, जानवर था, वो भूत बन गया। और शायद भूत का भी वाक्य कहीं आएगा, इनकी जिंदगी में आएगा, किसका आएगा देखेंगे अभी। तो वो कौन बन गया? वो भूत बन गया। फकाल लहू कौमुहु, तो उनकी कौम ने उनसे कहा, मा ताब्बत या साबित, तुमने क्या छुपाया था, ये क्या बन गया, क्या छुपाया था? ये भूत। फकाल गौल, मैंने भूत छुपाया था। फकालू लक़द तअब्बत शर्रा फसुम्मिय बिदालिक, तो उन्होंने कहा तुमने जरूर कुछ बुराई छुपाई थी, ठीक है, कुछ गलत तो छुपाया था, कुछ गलत कर रहे थे, दाल में कुछ काला तो था। तो तअब्बत शर्रा, तअब्बता के माना बगलगीर करना, बगलगीर करना, बगल में डालना, इब्त से माखूज है ना, उसी से फेल बना है, तो बगलगीर करना, बगल में डालना, उसी से ताबत शर्रा बना है। तो इसका एक वाकया ये बताया कि कोई जानवर ये पकड़ के लाया, उसको अपनी बगल में डाला, वो पेशाब करने लगा, ठीक है, जब उसने पेशाब की तो फिर इसने इसको फेंकना चाहा, जब फेंका तो वो भूत बन गया। तो पब्लिक ने कहा ये क्या किया तुमने, क्या छुपा के लेके आए थे? तो पब्लिक ने कहा, तो उसने कहा भूत लेके आया था मैं, ये भूत है। अलगौल माने
भूत, तो पब्लिक ने कहा कि ताबता शर्रा, जरूर तुमने कोई बुराई छुपाई है, दाल में कुछ काला है, दाल में कुछ काला है। तो एक वजह ये हो गई। दूसरी बात, कालत लहू उम्मुहु, दूसरा रीजन क्या है, एक मरतबा इनकी माँ ने इनसे कहा कुल्लु इख्वती का यातीनी बिशैइन इज़ा रहा गैरुका, जब वो कहीं जाते हैं, बाहर जाते हैं, सफर पे जाते हैं, कुछ जाते हैं, वो तो कुछ ना कुछ लेके आते हैं, तुम क्यों नहीं आते, खाली क्यों आ जाते हो घर पे? अपने बेटे से कह रही है इसकी माँ। कालत लहू उम्मुहु कुल्लु इख्वती का यातीनी बिशैइन इज़ा रहा गैरुका, जब तुम्हारे अलावा कोई जाता है, तुम्हारे मेरे दूसरे बेटे, तुम्हारे भाई जाते हैं, कुछ ना कुछ लेके आते हैं, तुम क्यों नहीं लाते? तो इन्होंने कहा इस बार लाऊंगा, आज लाऊंगा, साआती कल लैला, अम्मी आज लेके आऊंगा, क्या करूंगा अम्मी, आज लेके आऊंगा, बिशैइन व मदा फसाद अफाई कसीरा। ठीक है, फिर उसके बाद भाई साहब काम भी नहीं कराना चाहिए ऐसे लोगों से। वमदा, फिर चला गया, फसाद अफाई कसीरा, तो इसने बहुत सारे सांपों को, अफाई, अफा जमा अफाई, बहुत बड़े बड़े हम कह सकते हैं क्या बोलते हैं उसको, ठीक है, तो बहुत बड़े बड़े सांपों को इसने शिकार किया, सांपों को, ठीक है, स्नेक्स को इसने शिकार किया, मिन अकबर मा क़दर अलैहि, जितने बड़े हो सकते थे उसने किया। फलम्मा राहा अता बिहिन्ना, फिर उसके बाद जब वापस आया घर, तो घर लेकर आया फी जुराबिन, एक बड़े से थैले में कह सकते हैं, या किसी भी चीज में जो जिसमें वो सांप आ जाए उसमें छुपा के सांप को लेके आया, मुतअब्बितन, और वो कहां पर था, वो इसकी बगल में था वो थैला, फअल्काहु बैना यदैहा, तो उसको माँ के सामने लाकर डाल दिया, फफतहत, तो माँ ने जब वो थैला खोला, तसईन फी बैतिहा, तो वो जो सांप हैं वो घर में दौड़ने लगे, फवसबत, तो इसकी माँ कूद पड़ी, ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया, इसकी माँ कूद पड़ी, वह खरजत, और घर से बाहर निकल गई, फकाल निसाउल है, तो मोहल्ले की औरतों ने क्या कहा, मादा अता का भी साबित, साबित ने क्या कर दिया आज कारनामा जो तुम घर से बाहर आ गई हो, क्या लेके आया वो? फकालत अतानी बिफाइन फी जुराब, वो तो सांप लेके आ गया, वो तो सांप लेके आ गया। फकुलना व कैफ हमला, ये कैसे कर लिया, लेके कैसे, उसने कैसे लेके आया, कैफ हमला, कहाँ लेके आया? काला ताबतहा, बगल में रख के लाया। कुलना लखत ताबत शर्रा फलजिमहु फअबत शर्रा, तो कहा इसने तो बुराई छुपाई है, इसने तो बुराई छुपाई है, ताबत शर्रा यानी अपनी बगल में बुराई छुपाई है, समझ पा रहे हैं? तो एक वाकया हुआ, जो कोई मेढा इन्होंने अपनी बगल में रखा, यहाँ सांप वाला, ठीक है, तो सांप वाले के सिलसिले में ये कहा गया कि इन्होंने बुराई छुपाई, और सांप को थैले में रख के, या किसी भी चीज में, कट्टे में कह सकते हैं, या किसी बोरी में कह सकते हैं, उसमें रख के वो अपनी बगल में रख के ले आया, तो उसकी वजह से इसको ताबत शर्रा कहा गया। ठीक है, दूसरा रीजन ये हो गया इनका। तीसरा रीजन ये हो गया, लुक़िबा बिताबत शर्रा, इसको ताबत शर्रा का लक़ब दिया गया, लिअन्नहु कान कुल्लमा खरज लिल ग़ज़बी, क्योंकि जब भी वो हमला वगैरह करने के लिए जाता था ना, तो वदा सैफ़हु तहत इब्तिही, तो अपनी बगल में तलवार रख के चलता था। कहां? अपनी बगल में तलवार रख के चलता था। फ़क़ालत मरतन, इसकी मां ने एक मरतबा कहा ताबत शर्रा, ठीक है, बुराई छुपा ली, ठीक है, मतलब मे भी कि अपनी मां से छुप छुप कर काम करता हो। अभी आप देखेंगे उर्वा बिन वर्द की बीवी उन्हें बड़ी डांटती थी, तुम ये क्या काम करते हो, ये चोरी चकारी, ये सब लूटपाट, ये क्या करते हो तुम, तो उसमें शायरी भी की है, अभी हम देखेंगे उर्वा बिन वर्द को। तो मे भी इसकी माँ इसको बुरा कहती हो, कहाँ निकल जाता है तू ये लूटपाट करने, ये सब चीजें करने, ठीक है, इसकी माँ इसको मना करती हो। तो उसी वजह से कभी निकला होगा तलवार को अपनी बगल में रख के, तो इसकी माँ ने क्या कहा, इसकी माँ ने कहा कि आप जो है बुराई छुपा के ले गया, तो उससे इसका लक़ब क्या पड़ गया, ताबत शर्रा इसका लक़ब पड़ गया। तो तीन वजह हैं, जिसका दो का ताल्लुक इसकी माँ से है और एक का ताल्लुक एक जनरल पब्लिक से है, जहां पर मेढे का काम आया है। ठीक है, फिर उसके बाद हम देखेंगे यहां पर इस इबारत को भी देखने की कोशिश करें। यहां से सवाल बनते हैं, दो तरीके के सवाल बन सकते हैं यहां से, बल्कि बन चुके होंगे, बन चुके हैं। ठीक है, सबसे पहले देखें, काला अम्र इब्ने अबी अम्र शैबानी, अम्र इब्ने अबी अम्र शैबानी ने इनके बारे में क्या कहा, इन ताबत शर्रा, ताबत शर्रा जो है काना मतलब क्या है, ये ताबत शर्रा सबसे तेज दौड़ने वाले हैं, किससे, आदजी रजुलैन, किससे, मोर देन, किससे, वो जो दो पांव वाला हो, वो दो जो आपका पिंडलियों वाला हो, वो जो दो आंखों वाला हो, मतलब दो आंखों वाला, दो पैरों वाला, मतलब सही सालिम बंदों में सबसे ज्यादा तेज दौड़ने वाला अगर कोई है तो वो आपका ताबत शर्रा है। इस इबारत को समझने की कोशिश करिएगा, और ये इबारत शायद क्वेश्चन में आ चुकी है। ठीक है, ये इबारत आपके क्वेश्चन में आ चुकी है, काना आदा जी रजिलैनी, जो दो पांव वाला हो, दो जो पिंडलियों वाला हो, दो आंखों वाला हो, जो मतलब पूरा का पूरा सही सालिम हो, उसके दो पैर भी हो, दो आंखें भी हो, उनमें सबसे तेज दौड़ने वाला ये आपका ताबत शर्रा है। अभी मैंने बताया था कि आपने देखा कि दौड़ने वाला ये भी है, दौड़ने वाला आएगा कि शनफरा भी है, शनफरा भी है, उनकी भी काफी बड़ी दौड़ने वाला है। ठीक है, उनके बारे में भी एक दो चीजें आएंगी, लेकिन इनकी ये बारे में ये इबारत याद रखना आप,
یہ والی عبارت آپ کو یاد رکھنا ہے کہ آدھا ذی رجلین وذی ساقین وذی عینین، یہ عبارت آپ نے یاد کرنا ہے. پھر اس کے بعد یہ عبارت بھی یاد کرنا ہے، شاید یہ بھی سوال بن چکا ہے، وَكَانَ إِذَا جَاءَ، جب ان کو بھوک لگتی تھی، لم تقم لہو قائمہ، کوئی چیز ان کو روک نہیں سکتی تھی. پھر کس چیز سے نہیں روک سکتی تھی؟ فکان ينظر الى الذباء، چنانچہ وہ دیکھتے تھے سامنے ہرنے جا رہی ہیں. فینتقی علی نظرہ اسمنہا، فینتقی نظرہ ہوگا شاید، ٹھیک ہے، فینتقی نظرہ علی اسمنہا، پھر اس کے بعد یہ اپنی نظر کو ڈالتے تھے کس پر؟ جو ان میں سے سب سے موٹی ہوتی تھی، ہرنوں میں جو سب سے موٹی ہوتی تھی اس پہ نظر ڈالتے، اس کو نپٹانا ہے. ثم یجری خلفہ، اس کے پیچھے دوڑتے تھے. فلا یفوتہ، تو پھر ہرن کی مجال نہیں تھی کہ ان سے بچ کے نکل جائے. پھر اس کو پکڑتے، اس کو ذبح کرتے اپنی تلوار سے، پھر اس کو بھون کر کھا جاتے تھے. اور ان کا ایک جملہ یہ بھی یاد رکھیں، وَيُقَادُ لَا يُرَى لِشِدَّةِ سِرْعَتِهِ، اتنی تیز دوڑتے تھے کہ نظر بھی نہیں آتے تھے. وَكَانَ وَيَقَادُ لَا يُرَى لِشِدَّةِ سِرْعَتِهِ، اتنی تیز دوڑتے تھے کہ نظر بھی نہیں آتے تھے. فراڈے دار، ٹھیک ہے، فراڈے دار ان کی جو ہے ان کی دوڑ ہوا کرتی تھی. کیا ہوتی تھی؟ ان کی دوڑ ہوا کرتی تھی. تو میں پھر سے کتنی بار میں آپ کو بتاؤں گا، دوڑنے میں بھائی صاحب یہ ماما بھانجے، یہ ماموں اور بھانجے دونوں مشہور ہیں، لیکن آپ کو جو جملے ہیں، جو الفاظ ہیں، جو کچھ واقعات ہیں، جو کچھ بھی ہے وہ یاد کرنا ہے. جیسے ان کا کیا، ایک تو کہ یہ والی عبارت یاد کرنا ہے، کانا عادا ذی رجلین وذی ساقین، اسی طریقے سے یہ ہرن والا ان کا قصہ یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ دونوں چیزیں آپ کو ضرور یاد کرنا ہے. پھر اس کے بعد تھوڑا سا ان کی زندگی کا، فیملی کا تھوڑا مسئلہ دیکھ لیں، فیملی کا میٹر دیکھ لیں. تو آپ دیکھیں ان کی ماں لونڈی تھی، تو گویا کہ کوئی کسی بڑے بندے کی کیا ہوں گی، بڑے بندے کی انڈر میں ہوں گی ان کی ماں. تو اس نے تو چھوڑ دیا ان کی ماں کو، تو ان کی ماں سے حین تزوج ابو کبیر، لیکن ان کی ماں سے ایک بندے نے شادی کی جس کا نام ہے ابو کبیر الہذلی. ابو کبیر الہذلی، ہذلی، ابھی آپ نے اس کا نام سنا، ہذیل. ہذلی کس کی طرف نسبت ہے؟ ہذیل. چنانچہ ابھی ہم نے اوپر پڑھا کہ یہ ہذیل کے ایک قبیلے ساحلہ پر حملہ کرتا تھا. کیوں کرتا تھا؟ اپنے باپ کے قبیلے پر حملہ کرتا تھا. اپنے باپ جو سوتیلے باپ ہیں گرچہ، جو سوتیلے باپ ہیں آپ کے گرچہ، ان پر حملہ کرتا تھا. کیوں کرتا تھا؟ ٹھیک ہے، گرچہ سوتیلے باپ ہیں. کس کا ان میوٹ ہے؟ پلیز میوٹ کر لیں. ٹھیک ہے، تو ہاں، تو ابو کبیر الہذلی سے ان کی شادی ہو گئی، ان کی ماں سے شادی ہو گئی. لم یکن الاخیر موافقا علی ذلک، ٹھیک ہے. تو تابت شرہ کو یہ منظور نہیں تھا کہ میری ماں سے ان کی شادی ہو جائے. لم یکن الاخیر موافقا علی ذلک، لیکن جو ہے تابت شرہ کو یہ منظور نہیں تھا ان سے شادی ہو گئی، لیکن شادی ہوئی. فکان یتزاور ابا کبیر کلما دخل بیت امہ، چنانچہ ابو کبیر جو ہے بہت جھوٹی باتیں لگاتا تھا جب بھی اس کی ماں کے گھر آتا تھا. جو ماں تھی امیمہ تھی، تابت شرہ کی جب ماں امیمہ تھی، جب بھی اس کے گھر آتا تو اس کے خلاف باتیں بھڑکاتا تھا. تو پچھلی بار ہم نے دیکھا کس کا، ہم نے ان کا دیکھا، عنترہ بن شداد کا. سوتیلی ماں نے اس کو نپٹوایا. ٹھیک ہے، سوتیلی ماں، یہ طرفہ کا ہم نے پڑھا تھا، سوتیلی ماں نے ان کو نپٹوایا. اور اسی طریقے سے یہاں پر سوتیلا باپ کچھ نہ کچھ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو سگے ماں باپ اور سگیرے ماں کی جو ہوتی ہے بہت اہمیت ہوتی ہے. فحینما کبرا تعبت شرہ بدا ابو کبیر بالخوف منہ، تو پھر جب تعبت شرہ بڑا ہو گیا، کیونکہ شروعات ہی ان کی فاؤنڈیشن ہی شروعات ہی ان کی ایسی ہوئی کہ تعبت شرہ کو منظور ہی نہیں تھا کہ ان سے میری امی کی شادی ہو، یہ میرے سوتیلے باپ بنے. تو جب بڑا ہو گیا تو ابو کبیر الہذلی ان سے ڈرتے تھے. فاشتکا ذلک، جس کی شکایت ابو کبیر نے کس سے کی؟ جا کے لأمہ، ان کی ماں سے شکایت کی. یہ اس سے مجھے ڈراتا ہے، مجھے دھمکی دیتا ہے، مجھے گالی دیتا ہے. اس کی ماں سے جا کر شکایت کی. فقالت لہ اقتلہ، تو اس کی ماں نے کہا، سگی ماں نے، ختم کر دو اس کو. یہ تو بڑا خطرناک ہو گیا. فقالت لہ اقتلہ، تو اس کی ماں نے کہا اپنے سوتیلے، ٹھیک ہے، کہ اس کو ختم کر دو، مار دو اس کو. چنانچہ مارنے کی پلاننگ بھی اس نے کر لی. کیا کر لیا؟ اس نے مارنے کی پلاننگ کر لی. وفی احد الایام، ایک دن کیا ہوا، استحب ابو کبیر تعبت شرہ فی الغزو، چنانچہ جو لوٹ کھٹوس کرنے جاتے تھے نا، یہ حملے وغیرہ کرنے جاتے تھے، تو اس میں ابو کبیر نے کہا تعبت شرہ میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. اپنے بیٹے سے کہا، سوتیلے بیٹے سے، چلو آج میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. استحب ابو کبیر تعبت شرہ فی الغزو، ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. وفی الطریق توفقا، چنانچہ اچانک کیا ہوا راستے میں، وقال ابو کبیر لتابت شرہ، اور کوئنسیڈنس کیا ہوا کہ بھوک لگی اس کو. ابو کبیر نے تابت شرہ سے کہا، انی راستے میں، انی جائع، میں بھوکا ہوں. فہل تستطیع جلب بعض الطعام لی،
وہاں آگ جل رہی دیکھیں, وہاں کوئی روشنی وغیرہ نظر آ رہی, وہاں جا کے دیکھو میرے لیے کچھ کھانا لے آؤ, مجھے بھوک لگ رہی ہے. فہل تستطیع جلب بعض الطعام لی من النار التي هناك, وہاں کچھ آگ جل رہی, دیکھو آگ جل رہی, کچھ لوگ ہوں گے وہاں پہ, کچھ ہوگا, جاؤ وہاں سے کچھ میرے لیے کھانا لے کر آؤ. فذهب تابت الشر, تابت الشر گئے, لیجلب له الطعام, تاکہ کھانا لے کر آئیں. ولم يعلم ان هناك لصوصا اتفق معهم ابو کبیر ليقتلوه, اس کو نہیں پتا تھا کہ میرے باپ نے وہاں پر کچھ لوگوں کو چھپا رکھا ہے, چوروں کو لگا رکھا ہے, تاکہ میں وہاں پر پہنچوں اور اس کے بعد یہ میرا کام تمام کر دیں, کام تمام کر دیں, مجھے ختم کر دیں. اس کو نہیں پتا تھا, لیکن جب مصیبت سامنے آئی تو اس نے اس کا حل بھی نکالا. لیکن تعبت شرع عاد بعد قلیل, پھر اس کے بعد تعبت شرع تھوڑی دیر کے بعد لوٹ کر آیا, اس کے ہاتھ میں گوشت تھا, یعنی کھانے کی چیز لے کر آ گیا. الی ابی کبیر, ابی کبیر اپنے باپ کے پاس. فسالہ ابی کبیر, ابو کبیر کو کیا لگتا تھا اب تو یہ مر کے ہی آئے گا, اب تو بچے گا نہیں کسی قیمت پہ, میں نے اس کے لیے لوگ لگا رکھے ہیں, چوروں کو لگا رکھا ہے, ڈاکوؤں کو لگا رکھا ہے, تو اب اس کو نپٹا دیں گے. کہا تم کیسے لے آئے اس کو, تعجب میں, کیسے لے آئے تم, کیف اتیت بہ, کیسے لے آئے. کہا فقال تابت شرع, تابت شرع نے کہا قتلت الشخصین اللذین کان بجانب النار, وہی جو آگ جل رہی نا وہاں پر دو بندے تھے, ان کو میں نے نپٹا دیا, اور اس کے بعد میں آپ کے لیے یہ گوشت لے آیا ہوں, میں نے ان کو ختم کر دیا, پھر اس کے بعد یہ آپ کے لیے گوشت لے آیا ہوں. فزادہ خوف ابی کبیر منہ, وہ آلریڈی ڈرتا تھا سوتیلا باپ, اب اور ڈرنے لگا. فزادہ خوف ابی کبیر منہ, اب تو اور ڈرنے لگا. ٹھیک ہے, پھر شاید ہمت بھی نہیں کی ہوگی. تو ان کے باپ کس سے تھے, ہم نے کیا پڑھا, ابو کبیر الہذلی, کیا تھے ان کے باپ, کیا تھے, ابو کبیر الہذلی تھے. اور چنانچہ الہذلی, ہذلی مطلب حذیل, قبیلے حذیل, چنانچہ اپنے باپ کے قبیلے پر یہ حملہ کیا کرتے تھے. یہ ہوئے بھانجا, بھانجا اپنے باپ کے قبیلے کا دشمن ہے, جبکہ ابھی شنفرا کو پڑھیں گے تو شنفرا اپنی ماں کے قبیلے کا دشمن ہے, شنفرا کو کیا پڑھیں گے, اپنی ماں کے قبیلے کا دشمن ہے. تو یہ کچھ سملیٹیز ہوتی ہیں, سملیٹیز کا مطلب کچھ یکساں چیزیں ہوتی ہیں. یہ اپنے باپ کے قبیلے کا دشمن, ادھر شنفرا کو پڑھیں گے وہ اپنی ماں کے قبیلے کا دشمن ہے. کیوں ہے اس کی وجہ ادھر ہم جانیں گے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد کچھ جھوٹی خبریں کہہ سکتے ہیں, کچھ نیوز ایسی بھی ہیں کہ اس کی ملاقات بھوت سے ہوئی تھی, غول بھوت سے ہوئی تھی اس کی ملاقات. چنانچہ اس نے بھوت کو پچھاڑ دیا, بھوت سے لڑائی ہوئی اس کی, بھوت کو پچھاڑ دیا. والتغلب علیہا لیعبر بذلک, تاکہ اس کے ذریعہ اس طرح کے واقعات, اس طریقے کی من گھڑت کہانیاں بتا کے لوگوں کو بتا سکے کہ میں بہت بہادر ہوں, کیا کر سکوں, میں بہت بہادر ہوں. چنانچہ اس میں لکھا فاصبحت والغول لی جارۃ, میری تو دوستی تھی, میری پڑوسن تھی بھوت, بھوت سے میری گوشت سے جو ہے میری دوستی تھی. فیا جارتا انتی ما احولا, تو اے میری پڑوسن تم کتنی خطرناک ہو, اے پڑوسن تم کتنی خطرناک ہو. تو اس طریقے سے آپ اس کو باہوبلی, ٹھیک ہے, تو اس کو آپ ذہن میں رکھ سکتے ہیں. کلیئر ہے, آپ اس کو ذہن میں رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ یہ یاد رکھیں, تابت شرع کی ملاقات ہوئی ہے, شنفرا سے ہوئی ہے, یہ تو ماما بھانجے تھے دونوں, تابت شرع اور شنفرا. عمرو بن براق بھی ہیں, اسی طریقے سے سلیک بھی ہیں. آپ دیکھیں ایک خصوصیت ابھی آئے گی کہ ایک بندہ کرم میں بہت بڑا ہوا ہے, مطلب لوگوں کی ضیافت کرنے میں, بلکہ فقراء کے لیے, غریبوں کے لیے, اس طرح کی چیزوں میں کافی مشہور ہے. تابت شرع کے نوٹ میں نے نہیں لکھا ہے, آپ لوگ اس کو لکھیں گے, ٹھیک ہے, میں نے اس کو نوٹ میں نہیں لکھا ہے, آپ اس کو لکھیں گے کہ تابت شرع جو ہے یہ بھی آپ کے اس طریقے کی چیزوں میں مشہور تھے, مطلب کرم میں, سخاوت میں. اسی طریقے سے مہمان اگر گھر پر آ جائیں تو مہمانوں کے اچھی طریقے سے مہمان نوازی کرنے میں تابت شرع بھی کافی مشہور تھے. اس بات کو آپ جو ہے, یہ بھی تھوڑا بہت غریبوں کا خیال رکھتے تھے, جس کی وجہ سے ان کا لقب کیا تھا, ام العیال, جس کی وجہ سے ان کا لقب کیا تھا, ام العیال. اس کو میں نے نہیں لکھا ہے, اس کو آپ جو ہے اپنا کاپی میں لکھ سکتے ہیں یا اسی نوٹ میں لکھ لیں گے بعد میں. ٹھیک ہے, اسی نوٹ میں آپ کو بعد میں لکھ لیں گے. پھر اس کے بعد ان کی ملاقات ہے, شنفرا سے ملاقات ہے, عمرو بن براق سے ملاقات ہے, سلیک بن سلکا سے ملاقات ہے. چنانچہ عمرو بن براق, اسی طریقے سے تابت شرع شاید میں بھی ابھی کوئی واقعہ آئے کہ یہ لوگ کہیں گئے تھے, پھر اس میں ایک مسئلہ بن گیا تھا. ٹھیک ہے, یہ تمام کبھی مل کے, کبھی الگ الگ لوگ, یہ ایک دوسرے قبیلوں پر حملہ کیا کرتے تھے, ایک دوسرے قبائل پر یہ لوگ آپ کے حملہ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد مفدل دبی نے یہی واقعہ, جس واقعے کا میں بھی تذکرہ کر رہا تھا, یہ 3 لوگ گئے تھے, اس کا تذکرہ یہاں پر انہوں نے کیا ہے. اس نے مفدل دبی نے اپنی کتاب میں اس کا تذکرہ کیا ہے. تو ان تابت شرع, ان تابت شرع رافق کل من الشنفری, و اسی طریقے سے وہ عمرو بن وراق. چنانچہ تابت شرع جو ہے یہ آپ کے کس کے ساتھ گئے, شنفرا کے ساتھ گئے, اسی طریقے سے عمرو بن وراق کے ساتھ گئے. کہاں پر ان کو حملہ کرنا تھا, فی غزوۃ بجیلہ, بجیلہ ایک قبیلہ ہے, وہاں پر ان کو حملہ کرنا تھا. اس کو بجیلہ پڑھیں, بجیلہ پڑھیں, جو بھی پڑھنا ہے پڑھ لیں, بس با جیم یا لا تا ہے. ٹھیک ہے, تو بجیلہ ایک پر قبیلے پر انہوں نے حملہ کرنا چاہا.
फलम युफ्लिह सालिक सलासा फी ज़फ़र बिअय्यि गनम, चुनांचे इनको कुछ हाथ नहीं लगा, इन तीनों को कुछ हाथ नहीं लगा। हमला करने गए थे बजीला पर, लेकिन इनको कुछ हाथ नहीं लगा। फ़क़द सारल कौम, जब कुछ हाथ नहीं लगा और फिर पकड़े गए, ठीक है, तो अब कौम ने कहा अब बताएंगे तुम्हें, अब बताएंगे, हमारे यहाँ पर हमला करने आ रहे हो, हमारे घरों में घुस रहे हो, ठीक है, हमारे घरों लूट करने आ रहे हो। व असरु अमरन व कत्तफूह, चुनांचे उन्होंने अम्र को बांध दिया। अम्र, तीन लोग गए थे ना, ताबत शर्रा, शनफरा और अम्र गए थे, तो अम्र को तो पकड़ लिया उन्होंने, लेकिन ये लोग अफल ताबत शर्रा व साहिबुल आखिर, लेकिन ये भाग आए। ताबत शर्रा और शनफरा ये दोनों मामा भांजे, तो मामू और भांजे ये भागने में कामयाब हो गए, क्योंकि भागते थोड़ा तेज थे, लेकिन उन्होंने उसको पकड़ लिया। किसको पकड़ लिया? अम्र को पकड़ लिया, बेचारा फंस गया अकेला। फिर उसके बाद इन्होंने क्या प्लानिंग बनाई? वलम्मा आलिमा, ठीक है, वलम्मा अलिमा बिअम्रे असरे इब्न बर्राक, जब इनको पता चला हमारा एक साथी तो निपट गया है, उसको पकड़ लिया गया है, तो इन्होंने कहा कुछ प्लानिंग बनाते हैं, और प्लानिंग इन्होंने बनाई। काल ताबत शर्रा ने अपने दोस्त से कहा, इमदी चौकुन करीब मिन अम्र, जाओ तुम अम्र के पास जाओ, फइन्नी सअतारा लहुम, तुम अम्र के पास जाओ। किसने कहा? ताबत शर्रा ने। किससे कहा? शनफरा से। जाओ तुम अम्र के पास जाओ, ठीक है, अम्र की साइड में जाओ, मैं क्या करूंगा, ये कौम वाले जो है मैं इनके सामने आऊंगा, सअतरा लहुम, मैं इनके पास आऊंगा, तो क्या करेंगे, व उतइमुहुम फी नफ्सी, मैं इनको लालच दिखाऊंगा कि मुझे भी पकड़ लो, मुझे भी पकड़ लो। जब मेरे पास आएंगे मैं भागता रहूंगा, अत्ता यतबाअदु अन्हु, यहां तक कि मैं उनसे दूर होता रहूंगा। फइदा फअलु ज़ालिक, जब जो है ये तमाम लोग मतलब मेरे चक्कर में, मुझको पकड़ने के चक्कर में ये अम्र को छोड़ देंगे, और तुम अम्र की साइड में होगे, तो तुम अम्र को लेके भागना, ठीक है। फहुल्ला किताफहु अंजू, तो तुम अम्र की जो बंधन है, अम्र को जो रस्सियां वगैरह बांधी हुई हैं, उसको खोल के और तुम अम्र को निजात दिला देना। चुनांचे असल वाकये में आगे फिर ये भी है कि इन्होंने इस तरीके से इस प्लानिंग के साथ उसको निजात भी दिला दी थी, इस प्लानिंग के साथ इन्होंने उसको निजात भी दिला दी थी। तो ये इस तरीके के वाकयात भी देख सकते हैं। आपने देखा है मुख्तरात मिन अल अरब में इस तरीके के एक वाकया है कि वहां पर एक शिकार में फंस जाते हैं, और वहां पर कौन फंस जाता है? वो सुलहफात, ठीक है, टॉर्टोइस फंस जाता है। तो उस तरीके का वाकया तकरीबन ये है कि मैं जाऊंगा, वहां पर हिरन होता है कि मैं जाऊंगा, फिर तो उसके बाद हम इसको, फिर कौवा जो है उसके जाल को काट देगा। इस तरीके का वाकया जो है मुख्तारात मिन अल अरब में जिक्र किया हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद इस लाइन में देखें, युअतबरु मिन अश्शुअरा अल मुजीदीन, चुनांचे ये बेहतरीन शायरी करने वालों में से समझे जाते हैं। तमय्यज़ा बिक़ुव्वति जज़ालतिल अल्फाज़ व ग़राबतिहा, तो इनमें क्या है, थोड़े अल्फाज काफी भारी भारी होते हैं, जजालतुल अल्फाज वही मतलब अल्फाज भारी भारी होते हैं, वगैरह बतिया उनमें से थोड़ा मुश्किल पना होता है, मतलब थोड़े मुश्किल होते हैं, हार्ड डिफिकल्ट अल्फाज होते हैं जिनके माना तक पहुंचना इजी नहीं रहता है। वत्तसम शअरुहु बिल वाक़इय्या, इनके शेर जो है वाक़इयत में मशहूर है। वाक़इयत का मतलब क्या होता है? समाज और मुआशरे में जो चल रहा है, ठीक है, हमारी कम्युनिटी में जो हो रहा है, उसकी तस्वीर कशी करने का नाम ये वाक़इय्या दिया जाता है, उसकी तस्वीर कशी का नाम ये आपका वाक़इय्या दिया जाता है। तखल्लुस मिनल मुक़द्दमात व तहद्दुस अनिल हालत शख्सिया, इसी तरीके से इनकी शायरी में क्या है, ये अपने आप के बारे में बातें करते हैं, अपने आप के बारे में बातें करते हैं। किसके बारे में बातें करते हैं? अपने आप के बारे में बातें करते हैं। जी बिल्कुल, इख्वानुस सफा वाला जो वाकया है शबीना ने बताया, तो वही वाकये का मैं तज़किरा कर रहा था। सेम वाकया है बिल्कुल, और कुछ नहीं है, बस यहाँ पर बंदे हैं 3 और वहां पर जानवर थे, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं। तो अपनी शायरी में जो है ये वाकया मतलब समाज मुआशरे के बारे में, इसी तरीके से कुछ अपने आप की अपनी सिचुएशन को भी बताने की कोशिश करते हैं। अब देखें शायरी में है क्या, गलबा अला शिअरिही, इनकी शायरी में क्या है, अत्तसालुक, अत्तसालुक का मतलब चोरी चपारी का जिक्र करना, चोरी चपारी का जिक्र करना, वल हमासा अपनी बहादुरी का तज़किरा करना। मैंने तो भूत को पछाड़ दिया, अभी शायरी शेर में भी था, वो भूत को मैंने पछाड़ दिया, मैंने भूत से लड़ाई की। वस्फ़ सलाह, इसी तरीके से हथियारों वगैरह का तज़किरा करना। तो मोटे तौर पे हम कह सकते हैं ये कौन ताबत शर्रा है, इनकी शायरी में एक तसालुक है, मतलब चोरी वगैरह का तज़किरा करना, इसी तरीके से हमासा मतलब बहादुरी वगैरह को अपना दिखाना। वल कलाम अन मुआनातिल फ़क्र वल जुअ वज़िल, इस दुल्ली, ठीक है, इसी तरीके से ये भी गुफ्तगू है, ये भी शायरी है कि किस तरीके से लोग फ़क्र से, मुहताजगी से, पॉवर्टी से, ठीक है, इसी तरीके से भूख से लोग किस तरीके से परेशान रहते हैं और किस तरीके से उन्हें जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है, उसका तज़किरा भी किया है, ठीक है। इसी तरीके से ये भी इन्नहु इफ्तखरा बिक़ुव्वतिही व सुरअतिही, इन्होंने अपनी शायरी के अंदर अपने आप पर फख्र किया है और इस तरीके से अपने दौड़ने पर भी फख्र किया है। आप देखें सबसे नीचे वाली लाइन, मिन अफज़ल क़साइदी, इनके क़साइद अच्छे अच्छे हैं, ये शायरी की खुसूसियात हैं। चुनांचे इनका सबसे बेहतरीन शायरी जो है, सबसे बेहतरीन कसीदा जो है वो मुफ़ज़्ज़लियतुहु है, जिसको यानी वो कसीदा, मुफद्दलिया क्यों कहा गया, उनका सबसे बेहतर है, जिसको मुफद्दल अज़्ज़ब्बी ने अपनी किताब मुफद्दलियात में जिक्र किया है। जो मुफद्दलियात का एक कसीदा है जिसकी वजह से
اس کے ایک قصیدے کو مفضلیہ کہا گیا. کیا کہا گیا؟ ایک قصیدے کو مفضلیہ کہا گیا. سمجھ رہے ہیں یہ مفضلیہ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس کا ایک قصیدہ ہے. تو بڑی کتاب ہے, بڑی کتاب مصادر الشعر الجاہلی کی جو مفضل الضبی کی کتاب ہے مفضلیات, اس میں جگہ ملی ہے ان کے قصیدے کو. بڑی بات ہے, یہی بات کہہ رہا ہوں میں, بڑی بات ہے. اور اس کا کیا ہے, اس کی ابھی ہم شاعری دیکھیں گے, کیا شاعری کی ہے انہوں نے. تو اس کو یاد رکھیں گے. ان تینوں بندوں کا دیکھیں, یہ تابت شرہ ہے, ان کا مفضلیات میں ہے. پھر اس کے بعد جو شنفرہ ہیں ان کا مشہور کیا ہے, لامیت العرب, شنفرہ کا لامیت العرب. پھر عربہ کا آئے گا, ان کا بھی کہیں نہ کہیں ذکر ہے, ابھی ہم اس کو دیکھیں گے. تو تینوں کے قصیدے کہیں نہ کہیں بڑے طور پہ, موٹے طور پہ کافی اہمیت کے حامل رکھتے ہیں اور کافی بڑی اچھی کتابوں میں موجود ہیں. ٹھیک ہے, کافی اچھی کتابوں میں موجود ہیں. تو یہاں پر دیکھیں, اب اس کو ہم آگے پڑھیں گے اگلی سلائیڈ میں. یا عید یا لک من شوق و عراق ومر طیف علی الاحوال طراق. ٹھیک ہے, تو کافی ہارڈ الفاظ ہیں, آپ جو اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. شاید جو پہلی عبارت آپ کو دکھ رہی ہے یا پہلا قصیدہ آپ کو دکھ رہا ہے, یہاں سے ان کے سوال بھی بن چکا ہے. ٹھیک ہے, یہ کس کا قصیدہ ہے, یعنی کس کا شعر ہے. یا عید یا لک من شوق و عراق ومر طیف علی الاحوال طراق یسری علی العین والحیات محتفیا نفسی فداؤک من سار علی ساقی انی ذا ظنت بنا الها وامسكت بضعيف الوصل احباق نجوت منها نجائي من بجيلا. دیکھیں بچ گیا میں, بجیلا, وہ بھی بجیلا کے اوپر تذکرہ آیا. اذ القيت ليله خبت الرهط اوراقي. ٹھیک ہے, ليله صاحوا واغروا بسراعهم بالعيكتين لدى معد ابن وراقي. تو شاید انہوں نے اس قصیدے کے اندر اسی کا تذکرہ کیا ہے, جو بھاگ کے بچ گئے تھے نا, اسی کا تذکرہ انہوں نے کیا ہے. ٹھیک ہے, کانما حسا قوادمه او ام خشف بذی شس و طباقی لا شیء اسرع منی. بہادری کر رہے ہیں, مجھ سے تیز تو کوئی دوڑ ہی نہیں سکتا, مجھ سے تیز تو کوئی دوڑ ہی نہیں سکتا. تو اس طریقے سے جو ہے آپ یاد رکھیں گے کہ ان کی شاعری کیا ہے, ان کی شاعری کیا ہے. اگر اس طریقے کا کوئی عبارت آئے گی تو ہم انشاءاللہ اس کو یاد رکھیں گے. اب دیکھیں, اب چھوٹا سا ان کی موت کا تذکرہ ہے. کس کا تذکرہ ہے؟ چھوٹا سا ان کی موت کا تذکرہ ہے, یا اسی طریقے سے ان کو کسی نے مارنے کا ارادہ کیا تھا, اس کا تذکرہ ہے, وہ دیکھیں گے. بلاد حذیل سے تو ازلی دشمنی تھی ان کی, باپ سے دشمنی کرتے تھے. کان تابت شرہ یشتارو اصلا, تو یہ شہد نوچا کرتے تھے, شہد چنا کرتے تھے, بولتے ہیں چنا, شہد چننا بولتے ہیں. تو شہد توڑنے جاتے تھے. کہاں جاتے تھے؟ بلاد حذیل کی, وہاں پر ہر سال جاتے تھے شہد توڑنے, جب شہد کا موسم آتا تھا. وقد علمت حذیل بذالک, حذیل کو پتہ چل گیا یہ تو شہد توڑنے آتا ہے, ہماری جگہوں پر ہی آتا ہے شہد توڑنے. فرصدوا له لیوقعوا به, تو انہوں نے پھر گھات میں لگا کر بیٹھ گئے, اب کی جب آئے گا نا اس کو نپٹا دیں گے ہم, اس کو ختم کر کے چھوڑنا ہے اب کی. اگر آیا الی ان وصل هو وصحبه فولج الغار وتدلى, یہاں تک کہ یہ گیا, پھر ایک سال کیا ہوا, گیا اپنا, گیا اپنے ساتھیوں کے ساتھ گیا اور وہاں پر شہد توڑنے لگا. وَأَغَارُوا عَلَيْهِمْ, تو حذیل والے لوگ ان پہ جا پہنچے. وَأَنْفَرُوهُمْ, ٹھیک ہے, ان پہ جا پہنچے, ان کو پکڑ لیا. فَحَرَّكُوا الْحَبْلَ, تو وہاں پر کوئی رسی ہوگی, اس رسی کو ہلایا. ٹھیک ہے, کوئی رسی ہوگی وہاں پر. فَحَرَّكُوا الْحَبْلَ, تو حذیل کے لوگوں نے تابت شرہ اور ان کے سامنے رسی کو ہلایا. پھر فَاتَّلَعَ تابت شرہ رَاسَهُ, تو انہوں نے سر اٹھا کر دیکھا, تو کہا یہ تو کوئی آ گئے ہیں, یہ تو ہمارے پیچھے کوئی لگے ہوئے ہیں. فقالو, تو جو بنو حذیل کے لوگ پکڑنے آئے تھے, کہا چلو آؤ اب ہمارے پاس. نیچے ہوگا نا, یہ اوپر تھے کچھ لوگ, اور وہاں سے رسی کوئی ڈالی ہوگی یا ہلائی ہوگی. ٹھیک ہے, فقالو, ایسا چلو آ جاؤ ہمارے پاس, اب پکڑ لے گئے ہو اب تم بیٹا. فقال الا اراکم, کہاں آؤں, دیکھ ہی نہیں رہے ہو تم مجھے, آؤں کہاں, دیکھ ہی نہیں رہے. قالو بلا, اچھا تم نے دیکھ لیا ہے, جھوٹ بول رہے ہو, تم نے دیکھ لیا ہے. قالو بلا قد رأیتنا, دیکھ لیا ہے بیٹا, سب سمجھتے ہیں تمہاری یہ تمہاری چال بازیاں, سب سمجھتے ہیں. قال فعلا مسعد, بتائیں, ٹھیک ہے آ جاؤں گا میں تمہاری طرف, تمہیں اب مجھے قید کر لینا, تم مار دینا مجھے, لیکن شرط تو بتاؤ, تمہارے پاس میں خود چل کے آ رہا ہوں, سرنڈر کر رہا ہوں, کیا شرط ہے؟ اعلی الطلاقۃ والفدا, مجھے چھوڑو گے نا, کچھ دے دوں گا, دے دوا کر چھوڑ دو گے نا. اعلی الطلاقۃ والفدا, دل دلوا کر جو ہے چھوڑ دو گے نا, کچھ دے دوں گا میں, چھوڑ دینا مجھے. قالوا لا شرط لک, آ جاؤ, کوئی شرط نہیں ہے ابھی, آ تو جاؤ. ٹھیک ہے, کوئی شرط نہیں ہے. فقال, اچھا جانتا ہوں قتل کرنے والے ہو مجھے نپٹانے والے ہو, مجھے مارنے والے ہو. لا واللہ لا فعل, میں تو نہیں آنے والا تمہارے پاس, میں تو نہیں چڑھوں گا. پھر اس کے بعد اسی ٹائم پہ اس نے, جب یہ بات چل رہی تھی, اس نے کیا کر رکھا تھا, یا پہلے سے کر رکھا تھا, تو کانا قبل ذالک, اس سے پہلے اس نے کیا کر رکھا تھا, قد نقب فی الغار نقبا, غار میں اس نے ایک سرنگ بنا رکھی تھی. حیاہ للحرب, وہاں کس لیے بنائی تھی, تاکہ یہاں سے کبھی موقع پڑے, چانس پڑے, بھاگ سکے.
اس نے سرنگ بنا رکھی تھی, کبھی بھاگنے اگنے کی بات آئے تو بھاگ سکے. فجعل یسیل العسلا, اب اس سرنگ میں اس نے کیا کیا, یہ لوگ اوپر تھے, آپ تھوڑا امیجن کرنے کی کوشش کریں, یہ لوگ اوپر تھے اور وہیں پر اس نے جس غار میں تھے اس کے اندر ایک سرنگ بنا دی تھی. اب کیا ہوا, یہ غار کے اندر وہاں شہد ڈال دیا, سارا شہد, اور جب اس پر شہد ڈالا تو یہ شہد سے رپکتا چلا گیا, نیچے پھسلتا چلا گیا, سلپنگ کرتا نیچے چلا گیا شہد ڈال کے, ٹھیک ہے. وَيُرِيقُهُ, اور پہلے بھاگتا گیا اور پیچھے شہد ڈالتا گیا, پہلے بھاگتا گیا اور پیچھے یوریقہو, شہد ڈالتا گیا اپنے پیچھے, تاکہ یہ جو بانے آنے پیچھے سے آنے والے ہیں اگر یہ مجھے پکڑنا چاہیں گے تو مجھے پکڑنا سکیں گے, اگر یہ مجھے پیچھے سے پکڑنا چاہیں گے تو یہ مجھے پکڑنا سکیں گے. تو اس طریقے سے انہوں نے کیا. ثم عمد الى سق فشده على صدره, پھر اسی طریقے سے ایک کام یہ بھی کیا, جب وہاں سے باہر نکلا تو وہاں کے غار کا جو سرنگ ہے, جو سرنگ تھی, جو ہول تھا, جو آپ کہہ سکتے ہیں جو سرنگ اس نے بنائی تھی, اس کو بند بھی کر دیا, اس کو بند بھی کر دیا. ثم التصق بالعسل, تو اس طریقے سے وہ پھسلتا پھسلتا چلا گیا اور بچ گیا, ٹھیک ہے. تو اس نے اپنی جان وہاں سے بچا لی. تو یہ ایک واقعہ ہے, کہیں نہ کہیں ہم اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد تابت اشرہ کو قتل کیا گیا. تابت اشرہ کو قتل کیا گیا. تابت اشرہ کے تعلق سے کافی عجیب عجیب وہ لکھی ہوئی ہے کہ کب اس کی وفات ہوئی. ایک جگہ تو 607 لکھا ہوا تھا, جو کبھی نہیں ہو سکتا. یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ 80 قبل الہجرہ, ہجرت سے 80 سال پہلے, بلکہ ہم کو یہ ڈیٹ یاد رکھنا ہے 540 عیسوی میں اس کی وفات ہوئی ہے. کب میں؟ 540 عیسوی میں اس کی وفات ہوئی ہے. تو آپ یہی یاد کر سکتے ہیں 535 یا 540 عیسوی اس کی وفات ہوئی ہے. کتنی؟ 535 یا 540 عیسوی اس کی وفات ہوئی ہے. میں وفات بتاؤں سب کی وفات بتا دیتا ہوں. تو بڑے کون ہیں؟ بڑے ہیں شنفرا, ان کی ہے 525, ٹھیک ہے. پھر اسی طریقے سے آپ کا جو ان کو تابت اشرہ کو پڑھ رہے ہیں یہ بھانجے ہیں, ان کی ہے 535, 10 سال چھوٹے ہیں. 535 یا 540 ان دونوں میں سے ایک یاد کرنا. پھر اس کے بعد عروہ بن ورد ہیں ہمارے, تو ان کی کتنی ہے؟ ان کی ہے آپ کی 607. ان کی کتنی ہے آپ کی؟ 607. تو اس کو آپ جو ہے اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہیں تینوں کو, اور یہ ترتیب بھی کبھی سوال آئے گا وہ بھی آپ کا بن جائے گا, ٹھیک ہے. پھر اور کسی سے بھی جڑ جاتا ہے ہمارا, کبھی کعب کے ساتھ پوچھ لیتے ہیں, کبھی زہیر کے ساتھ پوچھ لیتے ہیں, کبھی امر القیس کو ملا کے پوچھ لیتے ہیں کہ مطلب ان کو ملا کے, اور اسی طریقے سے شعراء جاہلی معلقات کے شعراء کو ملا کے پوچھ لیتے ہیں کہ ان کو ترتیب دو, ان کی پیدائش کے حساب سے, ان کی وفات کے حساب سے ترتیب دو. ترتیب دینا ایزی ہو جائے گا پھر اگر ہمیں یاد ہوگا. تو 525 کس کا ہے؟ شنفرا کا, جن کو آگے پڑھیں گے. 535 یا 40 کس کا ہے؟ یہ آپ کا ہے تابت اشرہ کا. اور 607 کس کا ہے؟ آپ کا عروہ بن ورد کا ہے, ٹھیک ہے. کس کا ہے؟ آپ کا عروہ بن ورد کا ہے. وَأُلْقِيَ فِي غَارٍ يُقَالُ لَهُ رُخْبَانٌ, چنانچہ ان کو پایا گیا, ٹھیک ہے, ان کو مار کے ڈال دیا گیا, قتل کر کے ڈال دیا گیا ایک غار میں جس کو رخمان کا لقب دیا جاتا ہے. کس کا لقب دیا جاتا ہے؟ جس کو رخمان کا, مطلب غار کون سی تھی؟ رخمان میں ان کو مار کر ڈال دیا گیا. فَوُجِدَتْ جُثَّتُهُ فِيهَا بَعْدَ مَقْتَلِهِ, چنانچہ وہاں پر ان کو قتل کر دیا گیا تھا. یہ 607 میں نے اس لیے لکھا ہے کہ میں نے بتایا کہ ایسا ذکر ہے, لیکن یہ بکواس ہے. 540 یا 535 ہی ہم صحیح مان سکتے ہیں جہاں پر ان کی وفات ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد شاعر اداؤن, دوسری عبارت میں دیکھیں یہاں پر شاعر اداؤن. اداؤن کا مطلب رنر, بہت تیز دوڑنے والے ہیں اور تہامہ سے تعلق رکھتے ہیں. یہ آخر میں چھوٹا سا خلاصہ ہے, ٹھیک ہے, آخر میں یہ چھوٹا سا خلاصہ ہے. باقی جو ہے اپنے باپ سے ہمیشہ ناراض رہتے تھے, اور چونکہ ان کے باپ قبیلہ حذیل سے تعلق رکھتے ہیں. کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ قبیلہ حذیل سے تعلق رکھتے ہیں. چنانچہ ان کی ہمیشہ چلتی رہتی تھی قبیلہ حذیل سے. کس سے چلتی رہتی تھی؟ آپ کے قبیلہ حذیل سے چلتی رہتی تھی. تو یہ ہوا تابت اشرہ کے متعلق. کیا ہوا؟ تابت اشرہ کے متعلق. تو تابت اشرہ ان کا لقب ہے, ٹھیک ہے, اس کو یاد رکھیں گے. ان کا نام ہے ثابت بن جابر, یہ نام یاد رکھیں گے. قبیلہ فہم سے تعلق رکھتے ہیں. قبیلہ فہم جو ہے من اہل تہامہ, تہامہ حجاز میں رہا کرتے تھے. چنانچہ ان کی ماں جو یہ کالے تھے, اور کالا کس سے ملا تھا ان کو؟ کالا پن وہ ان کو اپنی ماں سے ملا تھا, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے کافی تیز دوڑتے تھے, جس میں ہم نے دیکھا کہ دو جو صحیح سالم بندہ ہو ان میں سب سے زیادہ دو تیز دوڑنے والے. اسی طریقے سے ہرنوں کو اچانک یوں ہی پکڑ لیا کرتے تھے, جب دوڑتے تھے تو ان کو پکڑ بھی نہیں سکتا تھا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ان کا تابت اشرہ کا لقب کیوں پڑا, اس کے انہوں نے 3 وجہ بتائی ہیں, وہ چیزیں ہم یاد رکھیں گے. اسی طریقے سے ان کے سوتیلے باپ جو ہیں ابو کبیر حذیلی, جو قبیلہ حذیل سے تعلق رکھتے تھے, ان سے ان کی کافی بنتی نہیں تھی, ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ سے اپنے باپ کا, چونکہ وہ قبیلہ تھا اور باپ سے دشمنی تھی. باپ کیا تھا؟ باپ ایسا نہیں کہ باپ سے دشمنی, باپ کون ہے؟ باپ مارنے پہ اتارو ہے, باپ قتل کرنا چاہتا ہے. تو ایسے باپ سے کون محبت کرے گا, ٹھیک ہے, ایسے باپ سے کون محبت کرے گا؟ جو بھی ہمیں نقصان پہنچائے گا, جو بھی ہمیں ہرٹ کرے گا, ہم اسے نہیں محبت کریں گے, چاہے پھر وہ کوئی بھی ہو, ٹھیک ہے, اس سے ہم نہیں محبت کریں گے. تو اس طریقے سے ان کا ہوا. اسی طریقے سے یہ اپنی شاعری میں تسالق, اسی طریقے سے حماسہ ان کی شاعری کے اندر پایا جاتا ہے. کیا پایا جاتا ہے؟ تسالق اور حماسہ ان کی شاعری کے اندر پایا جاتا ہے. اور ان کا
کا جو قصیدہ ہے وہ آپ کا مفضل الدبی نے اپنے مفضلیات میں ذکر کیا ہے، اور 540 یا 535 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ تو یہ ہوا آپ کا خلاصہ طابت الشرا کے متعلق۔ اب ہم شروع کرنے جا رہے ہیں شنفرہ کو۔ اب یہ دو بندے ہیں، ان کے بارے میں زیادہ نہیں ہے، بہت کم ہے، اس کو بھی ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو ابھی میں نے بتایا شنفرہ کی وفات کب ہوئی ہے؟ 525 میں، بالکل آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں 525 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ ان کا نام کیا ہے؟ ثابت بن اواس۔ ہم اکثر کیا پڑھتے ہیں؟ ثابت بن اوس، تو لیکن صحیح کیا ہے؟ ثابت بن اواس ہے، ثابت بن اواس۔ ابھی پیچھے میں نے بتایا طابت الشرا کا نام بھی ثابت ہے، ان کا نام بھی ثابت ہے، وہ تھے ثابت بن جابر، یہ ہیں ثابت بن اواس، ٹھیک ہے۔ الازدی یہ کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ قبیلہ ازد سے تعلق رکھتے ہیں، قبیلہ یزد جو کہ یمن کا قبیلہ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم نے طابت الشرا کا کیا یاد کیا؟ وہ قبیلہ فہم سے تعلق رکھتے ہیں، وہ تہامہ میں رہتے تھے، یہ دو بار یہ قبیلہ ازد سے تعلق رکھتے ہیں، اور قبیلہ ازد ایک یمنی قبیلہ ہے، یمن میں رہتے تھے، ٹھیک ہے۔ قبیلہ ازد جو ہے ایک یمنی قبیلہ ہے، تو اس کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں شاعر جاہلی، یہ ایک جاہلی شاعر ہیں، یہ ایک جاہلی شاعر ہیں، من فحول الطبقہ الثانیہ، چنانچہ دوسرے طبقے کے بڑے بڑے شعراء میں سے ہیں عصر جاہلی میں۔ کان من فتاک العرب، یہ بھی یاد رکھیں، من فتاک العرب، یہ بھی عرب کے خوریز لوگوں میں سے، اور ادائیہم، ان کے تیز دوڑنے والوں میں سے ہیں۔ تو یہ دونوں صفتیں تو دونوں کے اندر پائی جاتی ہیں، خوریز ہیں، کلر ہیں، مرڈر ہیں، اسی طریقے سے بہت تیز دوڑنے والے ہیں، یہ دونوں صفتیں ان دونوں ماما بھانجوں کے، ماموں اور بھانجوں کے اندر پائی جاتی ہیں۔ یہ بھی کون ہے؟ وہو احد الخلاء، یہ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں جن کو الگ تھلگ کر دیا گیا، ان کے قبائل کے لوگوں نے ان سے برات کا اظہار کیا، تبرأت منہم عشائرہم، ان کے قبائل کے لوگوں نے ان سے برات کا اظہار کیا، بھائی صاحب تمہارے اعمال برے ہیں، تمہارے کام برے ہیں، جاؤ ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، قبیلے والوں نے نکال دیا، ٹھیک ہے۔ قتلہ بنو سلامان، ان کو قتل کیا ہے بنو سلامان نے۔ کس نے قتل کیا ہے؟ بنو سلامان، اور بنو سلامان کیا ہے؟ ان کی ماں کا قبیلہ ہے، بنو سلمان جو ہے ان کی ماں کا قبیلہ ہے۔ ابھی دیکھیں گے، میں نے ابھی بتایا تھا طابت شرا اپنے باپ کے قبیلے سے نفرت کرتے تھے، اور شنفرہ جو ہے اپنی ماں کے قبیلے سے نفرت کرتے تھے۔ شنفرہ کس سے؟ اپنی ماں کے قبیلے سے نفرت کرتے تھے، ٹھیک ہے، اپنی ماں کے قبیلے سے نفرت کرتے تھے۔ تو یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ ان کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ابو کبیر حذیری کو پسند نہیں کرتے تھے، اور شادی ہو گئی، پھر اس کے بعد اس نے مارنا چاہا تو اور نفرت ہو گئی۔ لیکن ان کی وجہ کیا ہے؟ یہ کیوں اپنی ماں کے قبیلے سے نفرت کرتے تھے؟ ماں کا قبیلہ کیا تھا؟ بنو سلامان، ابھی اس کو ہم دیکھیں گے۔ تو یہ بھی کافی دوڑتے تھے، اور یہ جملہ یاد رکھیں، یہ بھی تیز دوڑنے میں کافی ماہر ہیں، یہاں تک کہ آپ یہ والی عبارت دیکھیں، میں نیچے چلا گیا، آدھا من الشنفرا، مثال دی جاتی تھی کہ یہ تو شنفرا سے زیادہ تیز دوڑتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں اس مثال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس مثال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تم تو یار وراٹ کوہلی سے بھی اچھا کھیل لیتے ہو، تو مطلب کسی کو بڑھانا ہوتا ہے، مثالیں دی جاتی ہیں کہ وہ اس سے احنف بن قیس سے زیادہ سخی ہے، اکرم، ٹھیک ہے، اجود، اس طریقے کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ تو آدھا من الشنفری، تو یاد رکھنا شنفرا، تو شنفرا سے زیادہ تیز دوڑنے والا، اس طریقے کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ چنانچہ ان کے دوڑنے کی آپ ایک ایگزامپل سنیں، یا ایک مثال سنیں، جس کو میں کہتا ہوں کہ آپ کو یاد کرنا ہے۔ جب ان کے دوڑنے کو دیکھا گیا، وقیست قفزاتہ، جب ان کے قدم کو ناپا گیا، ٹھیک ہے، قدم کے ان کے ناپا گیا، دوڑ رہے تھے کہ ایک قدم ایک چھلانگ، جس کو چھلانگ بولیں گے، یہ چھلانگیں جو مار رہے تھے، تو ایک چھلانگ کے بعد دوسری چھلانگ کو ناپا گیا، لیلۃ مقتلہ، کب؟ جب ان کو قتل کیا گیا تھا، اس رات، اس دن، فکانت الواحدۃ منہا، تو ان کی ایک چھلانگ تقریباً 20 قدموں کے برابر، ہم جانتے نا 22 قدموں کی پچ بناتے ہیں کرکٹ کی، 22 قدموں کی یا 20 قدموں کی، 25 قدموں کی، تو اتنا لمبا ان کا ایک چھلانگ ہوا کرتی تھی، اتنی لمبی ان کی ایک چھلانگ ہوا کرتی تھی، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی ایک عبارت ہے جو ان کے دوڑنے کے تعلق سے یاد کرنا ہے، دوڑنے کے تعلق سے آدھا من الشنفرہ والی بھی یاد کرنا ہے۔ تو دونوں ماما بھانجے خوب دوڑنے والے تھے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھیں، یہ بھی چونکہ خلاء میں سے ہیں، تو ان کی ماں بھی حبشیہ تھیں، کیا تھیں؟ ان کی ماں بھی حبشیہ تھیں، کانت تجریفی، تو حبشی ایک عورت کے خون ان کی رگوں میں بہ رہا تھا، نشأ فی بنی سلامان، بنی سلامان میں ان کی پرورش ہوئی، من بنی فہم، بنی فہم کے بنی سلامان، بنی فہم کے بنو سلمان کے، ٹھیک ہے، بنو فہم کے بنی سلمان، تو ان کی ماں کا قبیلہ ہے یہ بنو سلمان۔ کیوں ان کی تربیت ہوئی؟ کیونکہ فلما عرفا، جب یہ بڑے ہوئے تو ان کو پتہ چلا کہ انہو اسر صغیرن، کہ چھوٹے میں ان کو قید کیا گیا تھا، ٹھیک ہے، وقیلہم اخوالہ، خود میرے ماموں کے ذریعہ مجھ کو قید کیا گیا تھا، اخذوہ بعد مقتلہ، میرے ماموں نے میرے باپ کو مارا، مجھے قید کر لیا بچپنے میں اور اپنے پاس رکھا۔ بنو سلمان میں ان کی پرورش ہوئی، لیکن تعلق کس سے رکھتے ہیں؟ قبیلے ازد سے تعلق رکھتے ہیں۔ کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ قبیلے ازد سے یہ تعلق رکھتے ہیں۔ تو اس طریقے کو ہمیں ذہن میں رکھنا ہے، یہ آپ کا قبیلے ازد سے تعلق رکھتے ہیں۔
پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا تو پتہ چلا کہ خود جو ہے اپنی ننہال والوں سے، اپنے ماموں والوں سے، اپنے ماموں کے قبیلے والوں سے یہ نفرت کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ماموں والوں نے، ان کے ننیال والوں نے اپنے داماد کو مارا، ان کے باپ کو مارا اور ان کو بچپنے میں ان کو بچپنے میں قید کر لیا. جب ان کو پتا چلا تو ان کو بہت زیادہ گھرلا اور ان سے نفرت ہو گئی تھی. کیا ہو گئی تھی؟ ان سے بہت زیادہ گھرلا اور ان سے نفرت ہو گئی تھی. کیا ہو گئی تھی؟ نفرت ہو گئی تھی. پھر اس کے بعد فنشأ فیہم، ان میں انہی کے یہاں پر ان کی پرورش ہوئی، کیونکہ باپ کو تو مار دیا، اب ان کو ہی اپنے بھانجے کو پالنا ہے، اپنے نواسے کو پالنا ہے. فنشأ فیہم فلما علما، جب پتا چلا ایسا ایسا کیا انہوں نے، چھوٹے پہ کر لیا، جب پتا چلا ایسا ایسا کیا انہوں نے میرے باپ کے ساتھ، مجھے بھی قید بنا کے رکھا، غادرہم، ان کو چھوڑ دیا اور کہا میرے باپ کا انتقام لے کے رہوں گا. وَأَقْسَمَ أَن يَقْتُلَ مِنْهُمْ سَوْ رَجُلٍ، ٹھیک ہے، 100 کو نپٹاؤں گا، 100 کو ختم کروں گا تمہارے قبیلے سے. اپنی ماں کے قبیلے والوں کو دھمکی دے کے آیا تھا اور کیا بھی اس نے، 100 کو میں نپٹایا ہی ہے. ہم جانتے ہیں کہ ان سے سوال بن چکے ہیں، سوال بنتے رہتے ہیں. تو انہو خصا بغزوتہ بنی سلامان، چنانچہ یہ کس پر حملے کرتے تھے؟ یہ بنی سلامان پر حملے کرتے تھے. تو کیا پتہ چلا؟ سملیٹیز ملاؤ. تابتہ شرہ کس پر حملہ کرتے تھے؟ حذیل پر. اسی طریقے سے کنانہ پر، حذیل پر جو کہ ان کے باپ کا قبیلہ ہے، اپنے باپ کے قبیلے پر حملہ کرتے تھے. یہ کس پر کرتے تھے؟ یہ شنفرہ کرتے تھے آپ کے بنو سلمان پر. بنو سلمان کون ہے؟ بنو سلمان ان کی ماں کا قبیلہ ہے. وجہ کیا ہے وہ دونوں ہم نے ذکر کر دی ہیں. ٹھیک ہے. سارن لوالدہی، ان پر حملہ کرتے تھے کیونکہ ان سے انتقام لینا تھا اپنے باپ کا. سارن لوالدہی، ان سے تو اپنے باپ کا انتقام لینا ہے. میرے باپ پر ہاتھ اٹھائیں گے، میرے باپ کو گالی دیں گے، تب بتاؤں گا میں تمہیں. وکان الشنفرہ سریع العدو، اب یہ عبارت ان کے تعلق سے یاد کریں، یہ عبارت ان کے تعلق سے یاد کریں. یہ والی جو عبارت ہے، کان الشنفرہ، شنفرہ جو ہیں بہت تیز دوڑنے والے تھے. لا تدرکہ الخیل، ان کا مسئلہ تو یہ تھا گھوڑے بھی ان کو نہیں پکڑ پاتے تھے. گھوڑا پیچھے لگاؤ شنفرہ کے تو گھوڑا بھی ان کو نہیں پکڑ پائے. یہ عبارت ان کے بارے میں یاد کرنا ہے، یہ والی عبارت ان کے بارے میں یاد کرنا ہے. باقی قفزات والی بھی یاد کرنا ہے. قفزات مطلب جو قدم ہے، جو چھلانگ ہے، کہ ایک چھلانگ کو ہم نے دیکھا تو تقریباً 20 قدم کے برابر ایک چھلانگ ان کی تھی. یہاں تک کہ کہا گیا عاد من الشنفری، یہ مثال دی جاتی ہے کہ وہ شنفری سے زیادہ تیز دوڑنے والا ہے. اس طریقے سے مطلب اس کی دوڑ کو مثالوں میں یوز کیا جاتا ہے. وکان یغیر علی بنو سلمان، بنی سلمان عاش الشنفری، چنانچہ یہ بنو سلمان پر حملہ کرتے تھے اور رہتے کہاں تھے جب بنو سلمان کو چھوڑ کے گئے؟ عاش الشنفری فی البراری والجبال، چنانچہ پہاڑوں میں. بند کر لیں، کس کا میوٹ ہو گیا ہے وہ اپنا میوٹ کر لیں. عاش الشنفرہ، اعداء من الشنفرہ جو ہے، یہ تو شنفرہ ہی کو پڑھ رہے ہیں، تو پھر شنفرہ سے زیادہ تیز دوڑنے والا کیا ہو؟ وہی میں شروع میں ابھی سمجھا رہا تھا. جیسے کوئی بندہ کسی بھی صفت میں مشہور ہے نا، وراٹ کوہلی کا بھی نام لیا میں نے، ہم کہیں گے یار تم تو وراٹ کوہلی سے بھی اچھا کھیلتے ہو، ٹھیک ہے، تم تو سچن تندولکر سے بھی اچھا کھیلتے ہو، کبھی ایسے بولتے ہیں نا. تو ایسے ہی مطلب یہ دوڑنے میں مثال ہے اس کی، کیا سمجھے؟ یضرب له مثالا فی العدو فی سرعۃ العدو، ٹھیک ہے، مثال دی جاتی ہے، مثال پیش کی جاتی ہے. بند کر لیں اپنا، ٹھیک ہے، مثال پیش کی جاتی ہے. جیسے آتا ہے کہ کوئی احنف بن قیس جو ہیں وہ سخاوت میں مشہور ہیں. احنف بن قیس جو ہیں، یہ شاید اعداء من التعبۃ الشر ہے. اعداء من التعبۃ الشر، نہیں ایسا تو نہیں ہے، یہی شنفرہ ہے. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے. وہ ہوگا تو میں بھی ہو، ان کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن ان کے بارے میں بھی ہے. ٹھیک ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے. سوری سر ہم نے پڑھا نا وہاں پر اداؤن، وہ شنفرہ کے بارے میں ہوا اداؤن. تو یہاں پر جو ہے صیغت اسم تفضیل جو ہے ان کے بارے، یعنی کہ یہ ان سے بھی زیادہ آگے ہیں. اعداء من تعبۃ الشر. نہیں ایسا مسئلہ نہیں ہے. آپ دیکھیں جو بھی کسی خصوصیت میں مشہور ہوتا ہے نا، تو اس کو ایسی مثال دی جاتی ہے، ایسی مثال دی جاتی ہے. جیسے میں احنف بن قیس کا نام لے رہا ہوں میں، یا حاتم کا نام لے رہا ہوں کہ وہ اسما من حاتم، وہ حاتم سے بھی زیادہ جو سخاوت کرنے والا ہے، حاتم تائی سے زیادہ. تو اس طریقے سے مثالیں دی جاتی ہیں. تو گویا کہ سب سے بڑا یہ ہے اعداء من الشنفر، اس میں تفضیل بالکل ہے کہ یعنی ہم کسی کے بارے میں مثال دیں کہ تم تو شنفرہ سے بھی زیادہ تیز دوڑتے ہو. تو کیا پتا چلا اس سے؟ یہ پتا یہ چلا کہ شنفرہ جو ہے سب سے زیادہ تیز دوڑنے والے ہیں، شنفرہ دوڑنے میں مشہور ہیں. پتا چلا نہیں چلا؟ ٹھیک ہے، تو اس سے بات سمجھ میں آئی. لیکن سر یہ تو خود پہ مطلب خود سے ہی جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ مطلب خود سے تیز دوڑنے والا آدمی نشل. چلیں ابھی رہنے دیں، ٹھیک ہے، آخر میں دیکھیں گے اب اس کو. ٹھیک ہے، اب اس کو رہنے دیں. سر یہ بات دوسروں کے لیے کہی جاتی ہوگی نا، کہ مطلب کسی دوسرے آدمی کے سامنے مثال جب دی تھی. ہاں یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کسی دوسرے سے، خود کے سامنے تو نہیں کہا جاتا ہوگا. نہیں دوسروں سے، مطلب بعد میں کبھی کہ کوئی زیادہ تیز دوڑنے والا کہا یہ تو یار شنفرہ سے بھی زیادہ تیز دوڑتا ہے. کس سے؟ اصل میں مسئلہ، سوری سر اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم پڑھ رہے ہیں نا ابھی شنفرہ. جی تو سر جب ہم شنفرہ کے بارے میں ابھی پڑھ رہے ہیں تو
नीचे लिखा है अद्दा मिनश शनफरा, तो शनफरा खुद शनफरा से आगे कैसे हो सकते हैं? यही मसला था असल में, यही। तो इतनी देर से क्या बता रहा हूँ, ये शनफरा के बारे में नहीं बोला जा रहा है, ये मिसाल दी जाती थी। कोई बंदा तेज दौड़ने वाला, बंद करें आप अपना माइक म्यूट करें, कोई बंदा तेज दौड़ने वाला है, ठीक है, मैं तेज दौड़ने वाला हूं, आप कहेंगे तुम तो आदा मिनश शनफरी, ठीक है, अंत आदा मिनश शनफरा, तुम तो शनफरा से भी ज्यादा तेज दौड़ने वाले हो। तो इससे क्या पता चला, अगर तुम शनफरा की मिसाल मुझे दौड़ने में दे रहे हो तो गोया कि दौड़ने में शनफरा मशहूर है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, अच्छे छक्के मार लेता हूं, अच्छा कुछ कर लेता हूं, यार तुम तो शायद अफरीदी भी अच्छे छक्के उड़ाते हो, पाकिस्तान वाले, यहाँ कश्मीर, ठीक है, समझ रहे हैं? अच्छा सर, अच्छा, मतलब हाँ, ये ठीक है, दूसरों पे अप्लाई होता था, दूसरों को। ठीक है, थैंक यू जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक, शुक्रिया शुक्रिया। फिर उसके बाद वकाना, तो आश शनफरा फिल बरारी वल जिबाल, चुनांचे जो शनफरा है, शनफरी मेरी जुबान पे चढ़ा हुआ, तो शनफरा जो है वो इस तरीके से इधर उधर गारों में, इसी तरीके से पहाड़ों में छुपा हुआ फिरता था, क्योंकि पहले इसकी परवरिश कहाँ हुई, ननिहाल में हुई, लेकिन ननिहाल वालों ने छोड़ दिया। हत्ता दफरा भी आदाऊ, यहाँ तक कि इसके दुश्मनों ने इनको पकड़ लिया और इनको कत्ल कर लिया। कब कत्ल किया? 70 हिजरत से 70 साल पहले, जो कि हमारा क्या बनता है 525, हिजरत से 70 साल पहले, जो कि हमारा बनता है 525, ठीक है। कीला इन्नहु सुम्मिया बिशनफरा, इनको शनफरा का लक़ब क्यों की दिया गया? लिगिलज़त शफ़तई, इनके होठों के मोटा होने की वजह से, लिगिलज़त शफ़तई, इनके होठों के मोटा होने की वजह से, मिम्मा युशीरो, जिससे पता चलता है कि हाँ काले थे, काले मोटे होंठ, ठीक है। वकीला बिल्हिद्दत तबई, और दूसरा रीजन ये बताया गया कि इनको शनफरा, इनकी तबईयत में तेज पना था, उसकी वजह से इनको शनफरा का लक़ब दिया गया, इसकी वजह से इनको आपका शनफरा का लक़ब दिया गया, ठीक है। फिर उसके बाद हम अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो अगली स्लाइड में हम क्या देखते हैं, अशनफरा अल अज़दी, इनके बारे में एक इबारत थी, एक हेडिंग बनी हुई थी, उसको मैं यहाँ पर नोट करके ले आया हूं, तो शायद कभी इस तरीके का कोई सवाल बन जाए कहीं पर, तो ताकि हमें मदद हो। तो शनफरा के बारे में कहा गया, शनफरा अल अज़दी मुमस्सिलुल जानिब शैतानी, शैतानी अंदाज को निखार करने वाला, यानी शैतानीपन दिखाने वाला, ठीक है। सालीक में चोरों में से जो शैतानी अंदाज दिखाने वाला है वो कौन है? आपका शनफरा है। कौन है वो? शनफरा है। तुन सबो लहू लामियतुल अरब, शनफरा ही की तरफ लामियतुल अरब की निस्बत की जाती है, शनफरा की तरफ ही लामियतुल अरब की निस्बत की जाती है। बहरे तवील में है, इसमें अबियात कितने हैं वो कमेंट में लिखे, ठीक है, कोई कमेंट में लिखे लामियतुल अरब में कितने अबियात हैं, लामियतुल अरब में कितने अबियात हैं, कोई एक बंदा कमेंट में लिखे। ये किस में है? ये बहरे तवील में है। लामियतुल अरब देखेंगे नीचे दिख रहा है, बहरे तवील में है। वही मिन अहम क़ता शेर अरबी, चुनांचे अरबी शायरी के बहुत अहम क़िता में से है, बहुत अहम कसाइद में से है, गरचे मुअल्लक़ात में से नहीं है, लेकिन बहुत सारे मसाइल में ये मुअल्लक़ात के हम पल्ला हो जाता है। क्या हो जाता है? आपका मुअल्लक़ात का हम पल्ला हो जाता है। चुनांचे आप देखें जो इनका मुअल्लक़ा है, जो इनका जो कसीदा है वो लामिया है, जिसकी शुरुआत यहाँ से होती है। आप पूरा भी इसको पढ़ सकते हैं लामिया को। अक़ीमी बनी उम्मी सुदूर मतीयकुम, अक़ीमू बनी उम्मी सुदूर मतीयकुम फ़इन्नी इला क़ौमिन सिवाक लअमयलु, लामिया है लअमयलु, फ़क़द हमतिल हाजात वल्लैलु मुक़मिरु वशुद्दत लितय्यातिन मताया व अरहुलु, ठीक है। वफ़िल अर्दि मन अन लिल करीम अनिल अदा वफ़ीहा लिमन ख़ाफ़ल क़िला मुअतज़िलु, ठीक है, मुतअज़्ज़िलु। तो इस तरीके से जो इनका कसीदा है लामियतुल अरब, आप इसको पूरा भी पढ़ सकते हैं। मैं कमेंट में देखता हूं लोगों ने क्या क्या जवाब दिए हैं। बिल्कुल सही है, 68 और शायद मेरे मैसेज का भी जवाब 68 ही था, ठीक है, जो व्हाट्सएप मेरा स्टेटस देखते होंगे। तो यहाँ पर देखें वश्तुहिर शनफरा बिलामियतुल अरब, तो शनफरा जो है वो लामियतुल अरब के नाम से मशहूर हुए। किससे मशहूर हुए? लामियतुल अरब के नाम से मशहूर, लामियतुल अरब की वजह से मशहूर हुए। वल्लती तुअतबरु मिन अहम्मिल वसाइक़िल फन्निया, जो कि इनका लामिया जो है, इनका कसीदा, ये जो मशहूर कसीदा है वो अहम डॉक्यूमेंट समझा जाता है। अहम डॉक्यूमेंट समझा जाता है किस बात का? क्योंकि इनकी शायरी से हमें जाहिलियत के ज़माने की जो देहात की ज़िंदगी है उसके नेचर के बारे में पता चलता है, देहात की जो जिंदगी है उसके बारे में पता चलता है। इसी तरीके से ये बात भी पता चलती है अन्नहा तज़हरु इश्क़ शाइर लिस्सहरा, कि किस तरीके से जो शायर हैं शनफरा सहरा को पसंद करते थे, आज़ादी को पसंद करते थे, अकेला रहना पसंद करते थे, ठीक है। इसी तरीके से इनकी शायरी में इन्होंने अपनी सीरा ज़ातिया, मतलब क्या क्या मेरी अचीवमेंट्स हैं, क्या क्या मैंने अच्छे काम किए हैं, कुछ हिकमत की बातें, ये कुछ इनकी शायरी में पाया जाता है। किसकी शायरी में? शनफरा के इस कसीदे लामियतुल अरब में पाया जाता है। मैं कहूँगा, आपको रिकमेंड करूँगा, जो लोग लामियतुल अरब पढ़ सकते हैं वो लामियतुल अरब को थोड़ा सा
तर्जुमा ना कर सके लेकिन एक बार नजर तो डाल ही दें कम से कम। यदूरुल जुज़ुल अकबर मिन अश-शाइरिन शनफरा, तो शनफरा की जो अक्सर शायरी है वो किसके ताल्लुक से है? वो इस ताल्लुक से है जो इनके और बनु सलमान के दरमियान लड़ाई चलती रहती थी ना, उसी के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं। जो इनके और बनु सलमान के दरमियान लड़ाई चलती रहती थी उसी के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं। और उसके बाद जो बाकिया दूसरी शायरी है उसके अलावा वहां पर इन्होंने अपनी चोरी चकारी इसी तरीके से हमलों वगैरह का तज़किरा किया है। किसका? हमलों वगैरह का तज़किरा किया है। तो जो लामियतुल अरब के जो अशआर हैं वो आपके 68 हैं। कितने हैं? 68 अबियात हैं। उसमें लामियतुल अरब में कितने अबियात हैं? आपके 68 अबियात हैं। क्लियर है? तो ये चीज हुई हमारी। फिर उसके बाद हम देखें इंतकला इला कबीलत फहम, ये कबीलत फहम में चले गए थे। कबीले फहम में चले गए थे जब ये इनको छोड़ के आए बनु सलमान को। हालांकि बनु सलमान कबीले फहम की एक शाख है, कबीले शाख है एक बनु सलमान। तो कबीले फहम के यहाँ चले गए थे जहां पर, ठीक है, ये कबीला अपनी शरकसी के लिए मशहूर है। ये कबीला अपनी शरकसी के लिए मशहूर है और अपनी चोरी पने और अपनी शरकसी के लिए मशहूर है। चुनांचे कबीले फहम में गए, वहां पर इनकी मुलाकात हुई। वहुना का इत्तसला बिही ताबत शर्रा, वहां पर इनकी मुलाकात हुई ताबत शर्रा से। चुनांचे ताबत शर्रा को इन्होंने अपना शागिर्द बनाया। ववजद फीहि तिलमीज़न मुमताज़न, चुनांचे ताबत शर्रा को सिखाई बहुत सारी चीजें। फलक़नहु दुरूस अस्सालकतिल ऊला, चुनांचे चोरी कैसे की जाती है, लूटा कैसे जाता है, कैसे बहादुरी के फन दिखाए जाते हैं, ये शनफरा ने ताबत शर्रा को सिखाए। ये शनफरा ने ताबत शर्रा को सिखाए। फिर उसके बाद जो लामियतुल अरब है ना, शरहुल लामिया, तकरीबन जो है आपका कितनी वर्ल्ड की तकरीबन काफी जुबानों में पाया जाता है, जिनमें से एक जो शरह करने वाले हैं वो आपके मुबर्रिद भी हैं। मुबर्रिद ने भी लामियतुल अरब की शरह की है, इसी तरीके से तबरेजी ने भी लामियतुल अरब की शरह की है, इसी तरीके से ज़मख़शरी ने भी लामियतुल अरब की शरह की है। तो जो ज़मख़शरी का है ना वो है आजबुल अजब, बल्कि इनके तमाम की जो है इनके जो शरह हैं शुरुआत के नाम क्या है वो नाम आप जरूर देख लेना। मुबर्रिद की शरह का क्या नाम है, तबरेजी की शरह का क्या नाम है, जो लामियतुल अरब की शरह है। इसी तरीके से ज़मख़शरी का तो मैंने बताया वो क्या है, आजबुल अजब। वो क्या है? आजबुल अजब। फिर उसके बाद इस बात को हमने ऊपर ही देख लिया था कि शनफरा ने, ये सवाल बन चुका है, ये सवाल PYQs का समझे बिल्कुल ये इबारत, वकान शनफरा हलफ लियक़्तुलन्ना मिन मियतम मिन बनी सलमान, बनु सलमान के मैं 100 लोगों को निपटा के रहूंगा, 100 लोगों के मार के रहूंगा। बनु सलमान कौन? इनकी ननिहाल का कबीला, इनके अम्मी के घर का, इनकी अम्मी का कबीला। इनकी अम्मी के कबीले को क्यों मारना चाह रहा है, अपने नाना और मामू को क्यों मारना चाह रहा है? क्योंकि इसके मामू ने जो है इसके बाप को कत्ल किया, इनको बचपन में कैद कर लिया था और वहीं पर इनकी परवरिश हुई थी। तो बनु सलमान से कहा था इनको तो भाई साहब मुझे 100 को मारना है। फकतला, हुआ क्या कि बिल्कुल 99 को मारने में कामयाब हो गया, 99 को, ठीक है, 100 को मारना है, 100 को खत्म करना है, 100 को मारना है, तो 99 को तो मार दिया इसने, 99 को। फबकिया अलैहि तमामु नज़रिही, तो अभी क्या भाई इनकी नजर तो पूरी नहीं हुई। क्या कसम खाई थी 100 को मारूंगा, तो सिर्फ 99 को मार पाए। तो एक मर्तबा क्या हुआ, ठीक है, जिस बंदे ने मारा 99 के बाद इनको कत्ल कर दिया गया, 99 के बाद इनको कत्ल कर दिया गया। फमर रजुलुम मिन बनी सलमान, चुनांचे जिसने इनको कत्ल किया गया था वो आदमी इनकी खोपड़ी पर आया, खोपड़ी पर आकर चढ़ने लगा, खोपड़ी पे लात मारने लगा, कह सकते हैं खोपड़ी पे कदम मारने लगा। फदरबहा, खोपड़ी पर जब उसने कदम मारा, फाकरत रिजलहु फमात, चुनांचे उनके उस आदमी के जिसने इनको कत्ल किया था तो इनकी खोपड़ी से जो है निकल के उसकी हड्डी लग गई। क्या लग गई? उसकी हड्डी दाखिल हो गई, उसकी हड्डी बोन उसके दाखिल हो गई। फमाता, वो मर गया। चुनांचे इनकी मौत के बाद 100 बंदों को मारने की नजर इनकी पूरी हो गई, 100 बंदों को मारने की इनकी नजर पूरी हो गई। जब लोग इनको मार रहे थे, घेर कर मारा था, जैसे वो घेर कर मारना चाह रहे थे ना ताबत शर्रा को, इनको भी घेर कर मारा था बेचारों को। कालू ही ना अरादू कत्लहू, जब लोग इनको कत्ल करने आए तो कहा कहाँ तुझे दफनाएंगे, बता तो तेरी कब्र कहाँ होना चाहिए? कहा ला तकबुरूनी, ये याद रख लेना, ये किसका है? ला तकबुरूनी, ये आपका शनफरा का है। ला तकबुरूनी, तुम मुझे कब्र में ना डालो। इन्ना कब्री मुहर्रमुन, तुम्हें मुझे दफनाना जो है हराम है तुम पे। वलाकिन अबशरी उम्मा आमिरी इदा तमलत रासी व फिर रासी अक्सरी, ठीक है, वगूदिर इंदल मुल्तका सुम्मा साइरी हुनालिका ला अर्जू हयातन तसुर्रुनी, ठीक है। सजीसुल्लयाली, यहाँ में भी कुछ छूटा हुआ हो, सजीसुल्लयाली मुबसिलन बिल जराइरी, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला जो कसीदा है, ये वाले जो अल्फाज हैं, खासकर पहला वाला जो शेर है ला तकबुरूनी, ये शायद आपका PYQs में आ चुका है। ये किसका है? ला तकबुरूनी शायद PYQs में आ चुका है, ये किसका है? तो इस तरीके से मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि शायरी को पढ़ लिया करें, किसी की शायरी दी हुई है, ताकि आगे जब कुछ आए तो हमें कोई परेशानी ना हो। तो शनफरा के बारे में देख लें, ये आपके, इनका नाम क्या है? इनका नाम साबित बिन औस है।
ٹھیک ہے. تو ان کا نام کیا ہے؟ تو ان کا نام آپ دیکھ لیں جو آپ کا ثابت بن اوس ہے. اسی طریقے سے قبیلہ ازد سے تعلق رکھتے ہیں. کس سے؟ قبیلہ ازد سے تعلق رکھتے ہیں. قبیلہ ازد یمن میں رہتا تھا، یہ یاد رکھیں گے. ٹھیک ہے. ان کی یہ بھی حبشی ماں سے تعلق رکھتے ہیں. اور اسی طریقے سے یہ خود جو حملے کرتے تھے بنو سلمان پر کرتے تھے. بنو سلمان ان کی ننیال کا قبیلہ، ننیال کے قبیلے سے کیوں حملے کیا کرتے تھے؟ کیونکہ ان کی ننیال والوں نے ان کے باپ کو مار دیا، ان کو قید کر دیا تھا، جو ان کو بات کو پتہ چلا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا تھا کہ حلف ان یقتلن، کہ میں ان میں سے 100 لوگوں کو ماروں گا. چنانچہ 99 کو مارا، پھر ایک کو اس کے بعد نپٹا دیا تھا. تو گویا کہ ان کی نظر بھی پوری ہو گئی تھی. 525 میں ان کی وفات ہوئی، 525 میں ان کو قتل کیا گیا. اسی طریقے سے یہ دوڑنے میں کافی ماہر ہیں. چنانچہ دوڑنے میں آیا کہ ان کے قدم کو، ان کی چھلانگ کو ناپا گیا تو اس میں پتہ چلا ان کی ایک چھلانگ جو ہے 20 قدموں کے برابر ہے. اسی طریقے سے ان کو گھوڑے بھی نہیں پکڑ پاتے تھے. اسی طریقے سے مثال دی جاتی ہے کہ عادا من الشنفرہ، شنفرہ سے بھی تیز دوڑنے والا، یہ مثال دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم یہاں پر دیکھیں گے اب شروعات ہو رہی ہے ہمارے عربہ بن ورد کی. جس کو بھی کوئی کوشچن ہو وہ آپ اپنا کمنٹ میں لکھ لینا، اس پہ بات کریں گے. باقی آخر میں ہم آپ کی آواز بھی کھلوا بھی لیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو جلدی سے دیکھنے کی کوشش کریں گے، بہت زیادہ ان کے اس میں نہیں ہے، جو یہاں پر ہیں وہ موجود رہیں. عربہ بن ورد یہ وہ بندہ ہے جس سے میں محبت کرتا ہوں، آئی مین جس کو بہت لائک کرتا ہوں، بہت اچھے لگتے ہیں. جو یہ وہی ہیں جنہوں نے شاید جو چوری کو جو اپنایا، جو سالکہ کو جو اپنایا، وہ ایک نوبل مقصد کے لیے اپنایا، ایک خوبصورت مقصد کے لیے، ایک ایجابیت کے لیے، مطلب جس سے سماج کی خدمت کرنا ان کا مقصود تھا، وہ دیکھیں گے. تو شاعر جاہلی، یعنی ایک جاہلی شاعر ہیں، صعالیق چوروں میں سے ہیں. ان کو امیر الصعالیق کا لقب بھی دیا گیا. یعنی صعالیق، یہ یاد رکھیں، اس طریقے کے سوال بنتے ہیں. امیر الصعالیق کا لقب دیا گیا، چوروں کے امیر ہیں یہ. ٹھیک ہے. عروہ بن ورد العبسی، عروہ کے معنی ہوتے ہیں جیسے بندھن ہوتا ہے نا، بندہ العروۃ الوثقی. ٹھیک ہے. کوئی بندھن ہوتا ہے العروۃ الوثقی، مضبوط بندھن قرآن میں یوز ہوا، تو عروہ کے معنی وہی ہیں. تو ان کا نام کیا ہے؟ عروہ بن ورد العبسی. جب عبسی ہم نے پورا نام یاد رکھا تو گویا کہ پتہ چلا یہ آپ کے قبیلے عبس سے تعلق رکھتے ہیں. کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ آپ کے قبیلے عبس سے تعلق رکھتے ہیں. تو ابھی تک ہم نے دیکھا تابت شرہ قبیلے فہم سے تعلق رکھتے ہیں، شنفرہ جو ہے قبیلے ازد سے تعلق رکھتے ہیں، یہ آپ کے قبیلے عبس سے تعلق رکھتے ہیں. تو اس طریقے سے یاد رکھیں گے. تو 540 میں ان کی پیدائش ہوئی اور 607 میں ان کی وفات ہوئی ہے. ان کا دونوں دیا ہوا ہے، 540 میں ان کی پیدائش اور 607 میں ان کی وفات ہوئی ہے. تو ترتیب لگانے میں آپ کو کوئی دقت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. ترتیب کے تعلق سے میں نے بتایا شنفرہ پہلے آئیں گے 525، پھر اس کے بعد تابت شرہ آئیں گے 535 یا 40، پھر اس کے بعد وفات کے حساب سے عروہ بن آئیں گے 607، عروہ بن ورد آئیں گے تیسرے نمبر پہ 607. تو ان کو اگر الائنمنٹ کرنے میں کبھی مخضرم کے ساتھ دے دیا، کبھی شعراء جاہلیین، کبھی معلقات والے شعراء کے ساتھ دے دیا، تو آپ کو ترتیب بیٹھانے میں کوئی دقت اور پریشانی نہیں ہوگی. یہ قبیلے عبس کے شاعر ہیں، جاہلیت میں فارس ہیں. فارس یہ گھڑ سوار میں سے ہیں، من فرسانہ، ان کے مشہور گھڑ سواروں میں سے. ابھی دیکھو ان کی خصوصیات، چنانچہ قبیلے عبس سے یہ بھی تعلق رکھتے ہیں. ہم ایک اور جانتے ہیں عنترہ بن شداد العبسی، وہ بھی قبیلے عبس سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی گھڑ سوار ہیں، یہ بھی گھڑ سوار ہیں. دونوں گھڑ سوار ہیں، دونوں اس طریقے سے مشہور ہیں، اس کو یاد رکھیں گے. وَسَعْلُوكٌ مِّن صَعَالِيكِهَا الْمَعْدُودِينَ الْمُقَدِّينَ الْأَجْوَادِ، چنانچہ بہت زیادہ سخی، جو چور سخی ہیں، چور، ٹھیک ہے، سخی چوروں میں سے ہیں یہ آپ کے اس قبیلے کے، قبیلے عبس کے. ان کے بارے میں یہ عبارت دیکھیں، شاید پی وائی کیوز میں یہ آپ کا اٹھ چکا ہے شاید. ٹھیک ہے. کان یسرق لیطعم الفقراء، یہ چوری کرتے تھے تاکہ غریبوں کو کھلائیں، ویحسن الیہم، اور ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں. ان کے ذہن میں کیا تھا؟ ان کے ذہن میں یہ چلتا تھا یہ مالدار لوگ، یہ سب اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں روپیہ پیسہ، یہ ان غریبوں فقیروں بیچاروں محتاجوں کو کھلاتے نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا میں چوری کو اپناتا ہوں، ان سے لوٹ لوٹ کے ان غریبوں کو کھلاؤں گا. وکان یلقب بالعروۃ الصعالیق، ان کا ایک اور لقب تھا، ان کو عروۃ الصعالیق بھی کہا جاتا تھا. کیا کہا جاتا تھا؟ ایک لقب ہم نے یہاں دیکھا امیر الصعالیق، چوروں کے امیر. اسی طریقے سے ان کو عروۃ الصعالیق یعنی چوروں کا بندھن کہا جاتا تھا، سینٹر کہا جاتا. ہم سینٹر کہہ سکتے ہیں کہ سب چوروں کو ان کے پاس ہی آ کے ملنا تھا، کیونکہ امیر تھے، لیڈر تھے. ٹھیک ہے. اس طریقے سے ہم دیکھ سکتے ہیں لجمعہ ایاہ وقیامہ بامرہم، کیونکہ تمام لوگ ان کے پاس گیدر ہو جاتے تھے، اکٹھا ہو جاتے تھے. اور اسی طریقے سے تمام معاملات میں جب بھی کوئی ان کو کوئی نقصان ہوتا تھا، کوئی ہار ہوتی تھی، تو ان کا خیال رکھتے تھے تمام چور شعراء کا. ولم یکن لهم معاش ولا مغزا، جبکہ ان کے پاس کوئی کھانے ہونے کا کچھ بھی انتظام نہیں ہوتا تھا. جب وہ ہار جاتے تھے یا پریشان ہو جاتے تھے یا کوئی ضرورت پڑتی تھی تو ان سب کا خیال یہ رکھتے تھے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد کانا عربہ بن ورد وعنترہ بن شداد، تو وہی بات آئی کہ قبیلے عبس کے یہ دونوں بندے ہیں، مشہور شعراء میں سے ہیں. کون؟ عربہ بن اور عنترہ بن شداد. چنانچہ
بس काफी बड़े शायर हैं दोनों, और दोनों आपके कबीले आपसे से ताल्लुक रखते हैं. ठीक है, थोड़ी सिमिलरिटीज मिलाने की कोशिश की है इन्होंने किससे, अंतरा बिन शद्दाद से, उसको मैंने आपके सामने बताया भी. ठीक है, उसके बाद अगली स्लाइड में हम देखेंगे इनके बारे में. ये अकवाल याद रखना, कुछ अकवाल हैं काफी बेहतरीन बेहतरीन की, इनको मैं ही पसंद नहीं करता और भी लोग पसंद करते थे. देखें, काला मुआविया, मुआविया ने इनके ताल्लुक से फरमाया, मुआविया बिन अबी सफियान ने, लौकान लिउरबा बिन वर्द वलदुन लअहबब्तु अन अतज़व्वज इलैहिम, अगर उरबा बिन वर्द का जो है कोई औलाद होती ना, कोई बेटी होती कह सकते हैं, ला तज़व्वज इलैहिम, तो मैं शादी करता उरवा बिन वर्द से, मतलब अपनी रिश्तेदारी बनाता. कौन कह रहे हैं? मुआविया बिन अबी सुफियान. ठीक है, इतने बड़े सहाबी. ठीक है, मुआविया बिन अबी सुफियान, अगर उरवा की कोई औलाद होती ना, मैं उससे रिश्तेदारी बैठाता. फिर उसके बाद काल अल हुतैया, एक मर्तबा हजरत उमर बिन खत्ताब ने हुतैया से सवाल किया. क्या? एक मरतबा. काल अल हुतैया, यहाँ पर देखें, काल अल हुतैया, एक मरतबा फी जवाब ही अला सवाल उमर बिन खत्ताब, उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इनसे एक मरतबा सवाल किया हुतैया से, कैफा कानत हुरूबुकुम, तुम्हारी जंगें कैसी होती थी, जंगों में क्या होता था. ठीक है, तुम्हारी जंगें कैसी होती थी, तुम्हारी जंगों में क्या होता था. काला कुन्ना नअतमु फिल हुरूब फिल हर्ब बिशअरिही, यानी हम जंगों में जो है इन्हीं के शेर के जरिया, किसके शेर के जरिया, उरबा बिन वर्द के शेर के जरिया हम एक दूसरे को हौसला दिलाते थे, एक दूसरे को जोश दिलाते थे. ठीक है, एक दूसरे को मोटिवेट करते थे. तो इस तरीके से ये जवाब दिया है. तो ये चीज भी आप अपने जहन में रखेंगे, ये चीज भी आप अपने जहन में रखेंगे. फिर उसके बाद काला अब्दुल मलिक इब्न मरवान, अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने इनके बारे में कहा, मुआविया ने कहा, हुतैया ने कहा, अब्दुल मलिक बिन मरवान कह रहे हैं कि मन काला इन्ना हातिम, जिसने ये बात कही ना कि हातिम जो है इनसे ज्यादा सखी हैं, उसने उरबा बिन वर्द पर जुल्म किया. काला अब्दुल मलिक इब्न मरवान, ये नाम याद रखना, मैं भी आपको PYQs इसी तरीके से टेस्ट सीरीज वगैरह में देता रहता हूं. तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने कहा, जिसने ये बात कही कि हातिम जो है उरवा से ज्यादा, या हातिम सबसे ज्यादा सखी इंसान है, तो उसने उरबा बिन वर्द पर जुल्म किया. वो ऐसा मैं भी इसलिए बोल रहे हूँ कि हातिम के पास तो रुपया पैसा था, वो खर्च करता था, लेकिन उरवा क्या करता था, उरवा इतनी कौम की खिदमत, इतनी फिक्र लोगों की, कि दूसरों से जो मालदार थे उनका छीन छीन के जो इनको लोगों को खिलाते थे. वफिल अगानी मिन खबरिही, और चुनांचे आप देखें बेहतरीन किस्सा इनके बारे में क्या है. काना उरबा बिन वर्द इदा अज़ाबत अन्नास सिनी शदीदा, जब लोगों को कहत साली का जमाना हुआ करता था, सिनी शदीदा सख्त कहत साली के मौसम में, जब लोगों के पास खाने के लिए नहीं, लोग परेशान, ठीक है, परेशान हैं, तरकू फी दारिहिम मरीद वल कबीर वल दईफ, चुनांचे उनके घरों में कोई खिलाने वाला नहीं, बीमार हैं, बूढ़े हैं, बच्चे हैं, कमजोर लोग हैं, फिर भी वो ऐसे मौसम में किसके पास आते थे. काना उरबा बिन वर्द यजमाओ, ठीक है, उरबा बिन वर्द क्या काम करते थे, इस तरह के लोगों को इकट्ठा करते थे. यशबाहो यजमाओ अशबाह हाउलाए, इस तरीके के लोगों को इकट्ठा करते थे जिनके पास खाने के लिए नहीं, जिनके पास पीने के लिए नहीं. ठीक है, फिर शिद्दा, परेशानी के आलम में, सुम्मा यहफिर लहुम अस्राब व यकनिफु अलैहिमुल कनफ यक्सिबुहुम, चुनांचे इनके लिए खिलाते थे, इनके लिए खाने पीने का इंतजाम करते थे, चाहे उसके लिए उनको लूटना पड़े, उनके लिए चोरी करना पड़े. तो ये शख्सियत थी उरवा की. आप देखें, काना उरवा ज़ा शख्सियतिन फरीदतिन तखत्तत शख्सियतुहु कशाइरिन व फारिसिन, चुनांचे ये एक यकताई रोजगार, ठीक है, एक अजीम शख्सियत थी, एक अनोखी शख्सियत थी. शख्सियतुन फरीदा एक अनोखी शख्सियत थी, नाबिग यकताई रोजगार शख्सियत थी, जैसे शायर की तरह. कौन सी शख्सियत थी? जो कि एक शायर बनकर, इसी तरीके से एक घुड़सवार बनकर हमारे सामने आती है. ठीक है, इसी तरीके से जो वकान दावत हुई रस्साला का, ये खुद चोरी इन्होंने जो की, चोरी शुरू की, या इसी तरीके से अगर कुछ लोगों को भी इन्होंने चोरी की दावत दी होगी कि आओ चोरी करते हैं, वो किस लिए की? लिक़ामत नौइ मिनल अदालत अल इज्तिमाइया, ये एक अदालत इज्तिमाइया यानी एक सोशल जस्टिस को कायम करना चाहते थे, एक सोशल जस्टिस को कायम करना चाहते थे कि समाज में इंसाफ नहीं हो रहा, ये लोग मालदार हैं और गरीबों का कोई ख्याल नहीं रखते, ठीक है, गरीबों को नहीं खिलाते, तो मैं ये काम करूंगा. चुनांचे इनका दीवान है एक, ये चीज याद रखें, जिसकी शरह की है इब्न सिक्कीत ने, ये बात याद रखेंगे, इनका एक दीवान है जिसकी शरह की है इब्न सिक्कीत ने. तो मैंने बताया था, इससे पहले हम पढ़ रहे थे, ताबत शर्रा का कसीदा कहाँ पर है? मुफद्दलियात में. ताबत शर्रा का कहाँ पर है? मुफद्दलियात में. शनफरा का क्या है? लामियतुल अरब. इनका क्या है? तो इनका कसीदा अस्माइयात में मौजूद है. ठीक है, इनका कसीदा मिनाशर कसाइद ही कसीदतुन लहू मौजूदतुन फी दीवान अल-अस्माइयात, इनका कसीदा जो है आपका अस्माइयात एक मशहूर किताब में मौजूद है. तो बात हो गई हमारी कि तीनों के मशहूर कसीदे हैं. किसका कसीदा? ताबत शर्रा का मशहूर कसीदा मुफद्दलियात में, फिर शनफरा का मशहूर कसीदा लामियतुल अरब है, इनका मशहूर कसीदा जो है आपका अस्माइयात है. ये चीज उम्मीद करता हूं आपके जहन में हो जाएगी, फंस जाएगी और हमेशा के लिए याद रखेगी. चुनांचे जिसकी शुरुआत क्या होती है? अक़िल्ली अलैया लौमा या इब्नत मुंज़री, है मुंज़िर की बेटी, कम मलामत करो मुझ पे.
अब ये आएगा पूरा वाकया क्या है। ऐ मुंजिर की बेटी अपनी बीवी को कह रहे हैं व नामी फ़इल्लम तश्तही नौम फसहरी, मैं आगे इसको देखूंगा, आगे हम इस पे बात करेंगे, यही आएगी। तो ज़ौजत उर्वा बिन वर्द, तो उर्वा बिन वर्द की ज़ौजा, यहाँ पर शायद सवाल बन चुका है। उर्वा बिन वर्द की बीवी का नाम क्या है? सलमा अल गिफारिया, जिनसे इनका बेटा था एक वहाब करके, जिसकी वजह से इनकी बीवी की कुनियत क्या थी? उम्मे वहाब। इनकी बीवी की कुनियत क्या थी? उम्मे वहाब, जो कि एक किनाना की एक औरत थी। कानत तुकन्ना बे उम्मे वहाब, जिनको उम्मे वहाब का लक़ब दिया जाता था। वही इमरातुन असाबहा उर्वा, जिससे ये वो औरत हैं जिनको उर्वा को मिली हैं, उर्वा को मिली है किसी जंग में, लेकिन उर्वा ने इनसे शादी कर ली थी, लेकिन इन्होंने उर्वा ने इनसे शादी कर ली थी। चुनांचे जो सलमा गिफारिया हैं या उम्मे वहाब हैं, जो बेटे के बाद उनको कुनियत उम्मे वहाब की दी गई, ये नौजवान थी। कानत बिकरन, ये नौजवान थी। फ़आतक़हा, तो नौजवान होने की वजह से उन्होंने आज़ाद किया। कहा जब इतनी खूबसूरत हैं तो मैं इनको आज़ाद करके इनसे शादी कर लेता हूँ, इनको आज़ाद करके इनसे शादी कर लेता हूँ। चुनांचे इनको शादी की, और वो भी चाहती थी। वकानत राग़िबतन बिही ऐदन, वो भी चाहती थी मेरी शादी हो जाए। फ़आश माहा मा यज़ीदु अला 10 सनीन, तकरीबन 10 साल से ज्यादा उनके साथ रहे। इतने 10 साल से ज्यादा तकरीबन उनके साथ रहे। व अंजबत लहू वलदन, और उससे उनकी एक औलाद हुई, उससे उनकी एक औलाद हुई। इसको आप अपने जहन में रखेंगे कि उससे उनकी एक औलाद हुई है, जो कि वहाब नाम था, जिसकी वजह से इनको उम्मे वहाब का लक़ब दिया गया। ठीक है। वक़द जा ज़िक्र सलमा इमरातन उर्वा, ठीक है। वक़द जा ज़िक्र सलमा इमरात उर्वा फी शअरिही, चुनांचे सलमा का तज़किरा जो है उर्वा के शेर में भी आया है। हैसु युज़क्किर अन्ना हैसु यज़कुर, यहाँ तक कि वो जिक्र करता है अन्ना सलमा, कि जो सलमा है कानत तलूम ज़ौजहा, यहाँ तक कि युज़कर होगा वो, तो यहाँ तक कि वो जिक्र किया जाता है कि सलमा अल गिफारिया जो है कानत तलूम ज़ौजहा, अपने शौहर को मलामत करती थी। उर्वा को अलामा यकूम बिही वारातिही, कैसे ये लोगों को खिलाने के लिए, दूसरों को खिलाने के लिए तुम इन पे हमला करते हो, ये क्या कर रहे हो तुम, अपने आप को खतरात में डालते हो। फ़इन्नहु युअर्रिदु नफ्सहु लिल खतर, अपने आप को खतरात में डाल देते हो, परेशानी में डालते हो लोगों को खिलाने के लिए, क्या कर रहे हो तुम। तो बीवी मतलब जिन लोगों को मोहब्बत होती है, कभी कभी क्या होता है, हमारा हम समाज वर्क करना चाहते हैं, तो समाज वर्क की वजह से, सोशल वर्क की वजह से लोग हम पर हमले करते हैं, तो घर वाले बेचारे फिर वो कहते हैं क्यों कर रहे हो, ये क्या करने की जरूरत है। तो इस तरीके से चीजें होती हैं। तो इस तरीके से इनकी बीवी भी इनको कहती थी क्या जरूरत है भाई साहब तुमको ये सब करने की, ठीक है, तुमको ये सब करने की क्या जरूरत है, मलामत करती थी। चुनांचे उर्वा उनको जवाब देते थे, उर्वा अपनी बीवी को जवाब देते थे, ठीक है, अकिल्ली अलैयल्लौम या बिन्त मुंजिरी, ऐ मुंजिर की बेटी, है मेरी बीवी, कम मलामत किया करो, सो जाओ ना, मैं जा रहा हूं रात में उठ के चोरी चगारी करने, तो इल्लम तश्तही नौम फसहरी, अगर नींद नहीं आ रही तो जागती रहो, रोक क्यों रही हो मुझे, मलामत क्यों कर रही हो। ज़रीनी व नफ्सी उम्मा हसान, ऐ उम्मे हसान छोड़ो मुझे, जो मैं कर रहा हूं करने दो। इन्ननी बिहा कबला अल्ला अमलिकल बैया मुश्तरी, ठीक है, हदीस तबका वल फता गैर खालिदिन इदा हुआ अमसा हामतन फौका सुय्यरी, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इस शेर को भी आप याद रखेंगे। बाकी इनकी शख्सियत जो है एक मुमताज शख्सियत है। वक़द इम्ताज उर्वा, उर्वा की खुसूसियत यह है कि इन्होंने चोरी को भी एक अच्छा प्रोफेशन बना दिया। क़द अज़फ़ा अला सालुकति नौअम मिनल एहतराम व तक़दीर, चोरी को भी इन्होंने इज्जत की नजरों से दिखाना, बिल्कुल हम भी इज्जत की नजरों से देख रहे हैं कि मालदारों से छीन छीन के खिलाते थे, ठीक है। हालांकि आज के टाइम पे गलत होगा, और गलत तो हर टाइम पे होगा, लेकिन ये करते थे, उनकी नियत अच्छी थी, ठीक है। फहुवा ला यग़ज़ू लिन्नहाबी, तो वो लूटने के लिए, सिर्फ फॉर द सेक ऑफ लूटिंग, इसलिए वो नहीं करते थे कि सिर्फ लूटने के लिए उनको लूटते थे दूसरे शुआरा की तरह, जैसे शनफरा वगैरह करते थे, ताब तशर्रा करते थे। ये तो लोगों पर हमला इसलिए करते थे लियुईन अल फुक़रा वल मुस्तदअफ़ीन, ताकि जो कमजोर लोग हैं उनकी मदद कर सकें। चुनांचे इनको अबुल फुक़रा का लक़ब दिया गया इनको, और इसी तरीके से इनको अबुल मसाकीन का लक़ब भी दिया गया। इसका लक़ब दिया गया अबुल फुक़रा का, और इसी तरीके से अबुल मसाकीन का लक़ब दिया गया। तो ये हो गया। मुझे लगता है कि जब ये तीन इतना टाइम ले गए, तो कल जो मुखज़रम शुआरा है, मैं सोच रहा था 4 उनके करूंगा, तो 4 नहीं हो पाएंगे, फिर भी मैं लेके आऊंगा, जितना हो पाएगा उतना हम देखेंगे 11 बजे तक, ठीक है, 11 के 11:10 के आसपास तक। तो आपके पास अगर आप कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। हमारा लेक्चर या हमारी चीज जो है खत्म हो चुकी है। लिदा क़ाल इब्न सहरा इब्न तबी अल अरबिया, जी बिल्कुल उसी शायरी की वजह से हन्ना फाखुरी ने इनको इब्न सहरा इब्न तबी अल अरबी कहा है। फिर उसके बाद तो आपकी जो क्लासेस हैं, जो भी रिकॉर्डिंग होती हैं, जो हमारा वाइज ऐप है, वाइज ऐप के रिसोर्सेज में रिकॉर्डिंग का एक सेक्शन आता है, वहां पर आपको मिल जाया करती हैं, ठीक है, वहां पर मिल जाया करती हैं। तो कोई सवाल हो तो आप जरूर बताएं। अब हम किसी का नाम नहीं लेंगे, नाम ले लो तो लोग गुस्सा हो जाते हैं, ठीक है, तो अब किसी का नाम नहीं लिया जाएगा। आप किसी को सवाल हो तो बताएं। जी कोई सवाल, कोई क्वेश्चन?
अस्सलाम वालेकुम सर। आवाज आ रही है? जी जी हेलो। बिल्कुल बोलें। ठीक ठीक, नहीं लेंगे ना। हाँ हाँ बोलें। जी कौन बोल रहे हैं आप? सर शैमा बोल रहे हैं। उर्वा बिन अल-वर्द के बारे में जो आपने उसकी उनकी शायरी पढ़ी आखिर में, उसमें इब्न हस्सान कुन्नियत लिखी हुई है शायद, आप अगर खोलें वो स्लाइड 14th। उम्मे हसन होगा ना? उम्मे जी, हसन, तो हाँ। ये उम्मे वहाब है, तो उम्मे हसन भी इनकी वो है हाँ फिर। उम्मे वहाब तो जैसे मशहूर है, तो लेकिन इन्होंने हम्म। हमें पता चला कि शायरी में उम्मे हसन का भी जिक्र किया है, यानी अपनी बीवी को उम्मे हसन का भी लक़ब दिया है, तो वहां से पता चलता है। तो गोया कि दोनों याद कर सकते हैं। उम्मे वहाब तो मतलब मशहूर है किताबों में, तारीख की किताबों में, जी जो तारीख उल अदब अल अरबी पे। लेकिन हमको एक नॉलेज और मिलती है कि इन्होंने अपनी उसी बीवी को उम्मे वहाब या किसको, ये बिनते मुंजिर भी उनको बोला, तो उनको उम्मे हिसान भी कहा है, उम्मे हसन भी कहा है। ठीक है, मे भी उनके उस बेटे का नाम वहाब भी हो, हसन भी हो। ठीक ठीक, शुक्रिया। जी जी, जो चैट बॉक्स में लिख रहे हैं वो चैट बॉक्स में ही सवाल कर लें। खुश खुश क्यों होंगे? ऐसी कोई बात है क्या खुश होंगे? आप इतने अच्छे अच्छे लोग जिंदगी में हैं, स्टूडेंट्स हैं। सर आपने जो अभी ये जो बात चली थी वो ना, वो आदा मिन शनफरा पे। आधा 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 नहीं। सर आदा ठीक है सर, वो कुछ आप थोड़ा सा अगर क्लियर करें तो जी जी, तो बेहतर रहेगा। यहाँ पर है कि ये इनकी जो दौड़ने को मिसालों में यूज किया जाता था। ठीक है, दौड़ने में मिसालों को यूज किया जाता था। जैसे एक मिसाल मैं ले रहा हूँ कि ऐसे मिसाल दी जाती है कि अहनफ बिन कैस जो हैं वो शायद हिल्म बुर्दवारी में शायद मशहूर थे, हिल्म बुर्दवारी में। ठीक है, कौन? अहनफ बिन कैस जो है हिल्म बुर्दवारी में मशहूर थे। तो आप बहुत सारे लोगों के बारे में ऐसा पढ़ेंगे कि इस तरीके से यूज होता है कि अगर हम कह लें, जी बिल्कुल नायरा आप जा सकते हैं, ठीक है, कि हम पढ़ें कि उनकी किसी को हमें कहना हो कि वो बहादुरी में मशहूर है, तो हम कह सकते हैं ये अली बिन अबी तालिब से ज्यादा मशहूर है तुम तो। जैसे यहाँ पर शनफरी जो रनिंग में, दौड़ने में ज्यादा तेज दौड़ने वाले हैं, मैंने मिसाल दी कि जैसे मैं ज्यादा तेज दौड़ने वाला हूं, तो मुझसे कोई कहे तुम तो बहुत ज्यादा, तुम तो शनफरा से भी ज्यादा तेज दौड़ने वाले हो, तुम तो शनफरा से भी ज्यादा तेज दौड़ने वाले हो। तो क्या पता चला कि गोया कि दौड़ने में एक बंदा ऑलरेडी कोई मकाम इख्तियार किए हुए है, शनफरा दौड़ने में मशहूर है ऑलरेडी। तो आदा मिन शनफरी, ये शनफरा से नहीं कहा जाता था, शनफरा से नहीं कहा जाता था, बल्कि किसी और से कहा जाता था। ठीक है, आदम मिन शनफरा जो है ये शनफरा से नहीं कहा जाता था, किसी और से कहा जाता था। जहां पर शनफरा की दौड़ने पने को शोहरत थी, जिससे पता चला कि हाँ दौड़ने में मशहूर था ये बंदा। ठीक है, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। और मे भी आप थोड़ा वेट करें, शायद आपको हमारा जो ग्रुप है ना बच्चे क्लियर कर देंगे, अगर आप वहां पे थोड़ा कुछ पूछेंगे। कभी कुछ क्या होता है टीचर से नहीं समझ में आती, बच्चे जो हमारे साथी होते हैं, जो हमारे साथ पढ़ रहे होते हैं, वो समझा पाते हैं। ठीक है, ठीक है सर, मुझे समझ आ गया, आप क्लियर हो गया अच्छे से। जी जी थैंक यू। जी जी जी। नहीं नहीं, जेआरएफ की सीट क्यों, रिकॉर्डिंग देख के क्यों? सर जेआरएफ की सीट लिमिटेड है, जेआरएफ की सीट बिल्कुल भी लिमिटेड नहीं होती हैं, बल्कि जितने बंदे होते हैं ना उसमें से 1% या 2%, अभी तकरीबन 1.84 जेआरएफ मिले हैं हमें। 2100 बंदे बैठे थे और तकरीबन 43-40 जेआरएफ मिले हैं। तो क्या होता है असल में, 1% के ऊपर नीचे जेआरएफ मिलते हैं जितने लोग अपियर हुए हैं एग्जाम में। ठीक है, जितने लोग एग्जाम में अपियर हुए हैं उसके हिसाब से मिलता है, सीट मुकर्रर नहीं होती किस बार इतनी सीटें, उस बार इतनी सीटें। ठीक है, अगर तो बहुत बहुत शुक्रिया। रिकॉर्डिंग क्यों सुनेंगे आप? अभी नहीं समझ में आया क्या? और जिन लोगों के किसी और कोई और नोट इन्होंने नहीं बनाए हैं, तो वो इन्हीं नोट की पीडीएफ निकलवा लें, इन्हीं नोट की पीडीएफ निकलवा लें। अच्छा है, अगर उन्होंने कोई और नोट नहीं बनाए हैं, कोई और नोट की नहीं कराई है, जैसे कुछ लोगों को मैंने रिकमेंड किया है कि वो करा लें, 21 वाला करा लें, कोई और करा लें। ठीक है, मेरा भी करा लें। कुल तो हमसे कतलहू बर्रास, अंतरा को बुरास। क्या कह रहे हैं आप?
सर कल की रिकॉर्डिंग अवेलेबल है एप्लीकेशन पे? जी बिल्कुल बिल्कुल, सबकी अवेलेबल अपने आप से हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा फीचर है, मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ता है यहाँ पर, बस मैं रिकॉर्डिंग शुरू करता हूँ उसके बाद वो हो जाता है। ठीक है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का जुड़ने के लिए। तो शुक्रन जजीला, जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसन जज़ा। आप रिकॉर्डिंग भेज सकते हैं कुछ भी कहना हो, ठीक है, क्लास के फीडबैक में। तो शुक्रिया। एंड कहाँ से होगी?